औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज का हमारा मौजू हमेशा की तरह ये जो सीरीज़ चल रही है अंदर की बातें, उसी की कंटिन्यूटी होगा। आज 7वां एपिसोड है। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मोहतरम अहमद करीम शेख साहब और ब्रदर आमिर हक साहब। बोथ ऑफ यू अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, वेलकम टू द शो सर। वालेकुम सलाम। कैसे हो वालेकुम फारूक? अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व अल्लाह का करम बरकातहू। शेख साहब, आप जज़ाकल्लाह। कैसे हैं? थैंक यू, मैं ठीक जज़ाकल्लाह। हूँ, बहुत शुक्रिया। आमिर भाई आप कैसे हैं? ठीक हैं, फिट हैं जी? अल्लाह का शुक्र। शेख साहब की मुस्कुराहट देखकर क्या बात है, ठंड पड़ गई है। शेख साहब ठीक ठाक हैं? आप ईद अल्लाह की का ईद कैसी शुक्र, गुजरी? बड़ी बड़ी जबरदस्त, बड़ी मेहरबानी, बिल्कुल ठीक ठाक। थैंक यू। अल्लाह सलामत रखे जज़ाकल्लाह। जी। जी आमिर भाई बहुत शुक्रिया एक तो आपका ज्वाइन करने के लिए। आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा, आपका तबसरा भी मैं साथ साथ लेता रहूँगा। ये सफ़ा नंबर 6 तक हम पहुँच चुके थे जनाब, जिसका टाइटल यहाँ पे है कि मेरा नबूवत का कोई दावा नहीं है। ये आंजानी मौलवी गुलाम अहमद कादियानी यहाँ पे ये लिख रहे हैं, मेरा नबूवत का कोई दावा नहीं था। मैं ये तहरीर पढ़ देता हूँ और इसके बाद बात को शुरू करते हैं। आप भी शेख साहब भी इसके ऊपर तबसरा फरमाइएगा। इस्लाम की इस्तिलाह में नबी और रसूल के ये माना होते हैं कि वो कामिल शरीयत लाते हैं या बाज़ अहकाम शरिया साबिक़ा को मनसूख करते हैं, या नबी साबिक़ की उम्मत नहीं कहलाते और बराह रास्त बगैर इस्तफाजा किसी नबी के खुदा ताला से ताल्लुक रखते हैं। हजरत मसीह मऊद, ये इन्वर्टेड कॉमास में, फरमाते हैं खुदा वादा कर चुका है कि बाद आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई और रसूल नहीं भेजा जाएगा। यहाँ तक पहले मेरा ख्याल है इस बात के ऊपर थोड़ी सी हो जाए कि ये इन्हीं की तहरीरें हैं और ये लिख रहे हैं, फिर इसके बाद आगे आते हैं कि इन्होंने क्या गुल खिलाए हैं जिंदगी के अंदर। शेख साहब की आई थिंक को कॉल आ गई है। चले मैं ये तब तक इसको मतलब थोड़ा सा और भी आगे पढ़ देता हूँ, फिर एक साथ इस पे तबसरा हो जाएगा। तो इसके ऊपर जी शेख साहब, मतलब बात हो सकती है। जी आमिर, आप गौर करेंगे जो अभी फारूक ने पढ़ा है कि इस्लाम की इस्तिलाह में नबी और रसूल के ये माने होते हैं कि कामिल शरीयत लाते हैं या बाज़ अहकाम शरीयत साबिक़ा को मनसूख करते हैं या नबी साबिक़ की उम्मत नहीं कहलाते। अब तो यहाँ पे ये आन जहानी मौलवी गुलाम कादियानी बिल्कुल एक क्लियर बात वाज़े तौर पे कह रहे हैं कि उनके नज़दीक नबी और रसूल क्या होते हैं, राइट। अब जब हम इनके दावे को देखते हैं तो तमाम का तमाम बेड़ा गर्क नजर आता है हमें, क्योंकि वो चीज ही नजर नहीं आती इनके अंदर कि जब वो कोई भी ऐसी पहली नबूवत की किस्म नहीं बताते कि नबी जो है वो उम्मती होता है या ब्रूजी होता है या ये वो, सिर्फ सिंपल एक नबी। और वो ये है कि कामिल शरीयत लाते हैं कि जो उनके दौर की जितनी अल्लाह ताला से उनको तालीम क़वानीन मिलते हैं वो अपने उस दायरे के अंदर महदूद हो, मतलब मुकम्मल होते हैं, राइट। और अगर उन्होंने कोई साबिका किसी चीज को मनसूख करार दिया तो वो भी क्लियर कट होती है और वो किसी की उम्मत साबिक मतलब नबी की उम्मत नहीं कहलाते। मतलब ये एक ऐसा पॉइंट है यहाँ पे, आप ये देखें इनका ये कहना कि जी हम अहमदी मुसलमान हैं। हम सॉरी टू से, आप ये बताएं वो बंदा है खुदा अहमदी हजरात, मैं ये कहूँगा कि खुदा रहा इसको देख लें। ये मिर्ज़ा गुलाम अहमद जो थे आपके, वो कह रहे हैं कि वो साबिक की उम्मत नहीं कहलाते। आप कैसे कहलाएंगे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत को, उम्मत को? मतलब आप जहानी मौलवी गुलाम कादियानी की उम्मत हैं। ये जो मुसलमान आपको मिर्जाई कहते हैं या कादियानी कहते हैं, मेरी तरह नहीं, चूंकि मैं भी कादियान का रहने वाला हूँ, मैं वो कादियानी नहीं हूँ तो मुझे उसमें शुक्र है क्लियर कर दिया आपने। नहीं आमिर भाई, इस पे मैंने शेख साहब से करनी है बात जरा बाद। ये बड़ी कंट्रोवर्शियल बात चल रही है आमिर, लेकिन मेरा मतलब कि उस निस्बत से या इनको जो मैं लिखता हूँ, अब यहाँ पे मैं आऊंगा कि मैं कहता हूँ गुलाम कादियानी। बात ये है कि आप और मैं, फारूक और आमिर, हमें जब दुनिया को बुलाएगी वो कहेंगे ये
اور یہ جو اپنے آپ کو احمدی کہتے ہیں، یہ احمدی مسلمان نہیں ہیں، یہ غلام احمدی ہیں۔ مسلمان سے تو ان کا، اسلام سے مسلمان سے تعلق ہی نہیں۔ آج ہانی غلام قادیانی نے رکھا، وہ کہتے وہ کہلاتے ہی نہیں ہیں۔ جی چلے آگے فاروق، چلے میں اس پر شیخ صاحب اگر آپ جی عامر کہیں بھائی تو جی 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 اگر آپ اسکرین پہ کریں، میں بڑا ابتدائی ایک نقطہ رکھنا چاہتا ہوں جو عام طور پر جماعت احمدیہ کے جو کامن احمدی ہے اس کو یہ چیز آپ سمجھ لیں کہ وہ بیچارہ اسی دھوکے میں رہتا ہے۔ نبی اور رسول کے درمیان فرق کر کے بتایا جاتا ہے، کہتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا جی وہ تو خاتم النبیین ہے، نبی اور رسول میں فرق ہے، رسول نہیں کہا، لا نبی آبادی کہا، لا رسول آباد، یعنی اس طرح کی گیمیں ہر مربی جو ہے وہ اپنے طریقے سے ٹیکل کرتا ہے۔ اب یہ ذرا اسکرین پر آپ دکھائیں، یہاں انہوں نے کہا اسلام کی اصطلاح میں نبی اور رسول کے یہ معنی ہے، ایک فریم کے اندر نبی اور رسول کو رکھا۔ نمبر ایک چیز۔ دوسری چیز میں یہ کہنا چاہ رہا تھا، شیخ صاحب آپ نے تو امت کے والے سے بات کی، مرزا صاحب نے آج ہانی مولوی آپ کہہ رہے ہیں تو میں مولوی کہہ دیتا ہوں، وگرنہ وہ تو مولوی کو گالی سمجھتے تھے۔ نہیں ویسے نہیں، ویسے اس دور میں مزے کی بات ہے کہ ان کو مولوی کہا جاتا تھا جی، اور ان کے جو پہلے خلیفہ ہیں مولوی حکیم نور الدین ہے، وہ مولوی عبد الکریم ہے جو اصل ان کے پلرز کہلاتے ہیں۔ لیکن مرزا آج ہانی غلام قادیانی نے جب اس مولوی لفظ کو گالی جانا تو اپنے سے مولوی ہٹا لیا اور دوسروں کو پکارتے اچھا ہاں، بس وہ شعر یاد آگے، چلے آگے چلتے ہیں۔ یہ جو دوسری لائن ہے شیخ صاحب وہ ہے مرزا صاحب کے نبوت کے معیار اور اصول سے متضاد، وہ یہ ہے کہ مرزا صاحب کہتے ہیں کہ براہ راست بغیر استفاضہ کسی نبی کے خدا تعلق رکھتے ہوں ایسے بندے کو نبی نہیں کہتے، اور حالانکہ خود بالکل صحیح تم نے پکڑا کہ وہ لے کے ہی آئے کہ جی میں رسول اللہ سے مطلب لے کے فیض پا کے بناؤں، بالکل یعنی ایک ہاں شیخ صاحب یعنی ایک کلیدی مرکزی نقطہ جو تھا استدلال تھا وہ یہ تھا کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأَنَعَمَ اللَّهُ، ٹھیک ہے، فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ، یہ ساری کم بیش اللہ معاف فرمائے، یہ قرآن کی آیت سورہ نام کی پیش کریں، اپنے اصول کو توڑ دیتے ہیں۔ تو بہرحال یہ میرا تبصرہ تھا، دو نکات تھے کہ احمدی حضرات کو غور کریں۔ بالکل صحیح، یہ اس میں جتنا بھی انہوں نے کرائٹیریا مقرر کیا ہے میں اس سے اتفاق کر رہا ہوں، اس سے مزے کی بات ہے، میں اتفاق کر رہا ہوں کہ اس بندے نے نبی اور رسول کے جو معنی دیے ہیں اور جس طرح سے یہ سلسلہ کا بالکل ٹھیک ہے۔ اب دیکھنے والی بات ہے احمدی حضرات کو کہ وہ دیکھیں کہ کیا ان کے یہ آن جہانی جو نبی تھے کیا وہ اس پہ خود اپنی تحریر پہ اپنے قلم کے لکھے ہوئے سے پورے اترتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں مجھے جو نبوت ملی وہ اسی فیض سے ملی رسول اللہ کے، اور میں امت ان کی کہلا رہا ہوں جو کہ نہیں کہلانی چاہیے، اور وہ یا تو اسی جو ہے کامل شریعت لے کے آتے ہیں یا پہلی میں سے کچھ منسوخ کرتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت آپ کون سی شریعت لے کے آئے نمبر ایک، اور آپ کہتے ہیں نہ میں نے اس میں سے کوئی چیز جو ہے نکالی ہے نہ اس میں داخل کی ہے، میں نے کوئی چیز تبدیل نہیں کی، وہ آپ تو کسی لحاظ سے اپنے ہی کرائٹیریا پہ فٹ ہی نہیں بیٹھ رہے۔ اچھا ایک اور نقطہ شیخ صاحب، ایک اور نقطہ آ گیا، دیکھیں مجھ پہ بھی استعارے کے معنی میں الہام ہو گیا۔ اچھا یہ دیکھیں کہ یہ عبارت کا ابتدا دیکھیں، ذرا اسکرین پر لائیے گا اپنا فروخ بھائی، اسکرین پر ذرا لائیے گا۔ یہ کہتے ہیں جی اوپر کیجیے گا، اسلام کی اصطلاح میں ہمارے احمدی بھائی سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو مرزا صاحب نے اصطلاح پیش کی وہ غیر اسلامی تھی؟ بہت شکریہ جی جزاک اللہ۔ اچھا یہاں پہ ایک لائن اور ہے وہ بھی اسی کے ساتھ ہی ریلیٹڈ ہے، آگے لکھ رہے ہیں خدا وعدہ کر چکا ہے کہ بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے کوئی رسول نہیں بھیجا جائے گا، اور اچھا اب یہ رسول ورڈ اکیلا آیا تو اوپر نبی اور رسول دونوں کو ساتھ بھیج دیا، مطلب یہ اب پھر آپ کہاں سے آئے ہیں؟ مطلب یہ سوال بھی تو شیخ صاحب بنتا ہے نا۔ یہ میں نے عرض کیا ہے کہ یہ پہلی چیز جو ہے دی کمپائلیشن آف دی کنٹرڈکشن آف آن جہانی غلام قادیانی صاحب کی، ٹھیک ہے، یہ کنٹرڈکشن ہے۔ جب آپ دیکھیں کہ آئی وش کے جیسے فاروق آپ نے ایک چیز کو دیکھ لیا اور فوری محسوس کر لیا، مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اتنے پڑھے لکھے غلام احمدی ہو کہ وہ لوگ کیوں نہیں اب یہ چیز ثابت کر رہی ہے کہ انہوں نے یہ زحمت ہی نہیں گوارا کی کہ اس کو دیکھیں پڑھیں۔ مطلب انہیں آج چاہیے کہ کم از کم، دوسرے طرف ہمارے جو مسلمان حضرات ہیں اگر ان کے سامنا بھی کرتے ہوئے اگر وہ بھی دیکھ لیں، وہ صرف یہی کہیں کہ بندہ خدا بات سنو، پہلے اپنے جا کے یہ جو تھے آپ کے نبی جو تھے نا ان کو جا کے پڑھ کے آؤ، جا کے سمپل ایک بات کریں تو اس سے ساری چیز۔ اچھا اب یہ کہ خدا وعدہ کر چکا ہے،
اب اللہ اگر وعدہ کر چکا ہے کہ میں نہیں بھیجوں گا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا شیخ صاحب، یہ کچھ صرف پیشن گوئی یا ایسی بات نہیں ہے. اب یہ سوال ان پہ اٹھتا ہے کہ وعدے کا لفظ لکھ دیا کہ اللہ وعدہ کر چکا ہے. اب کیا ان کے نزدیک جس کو بھی یہ خدا سمجھتے ہیں یا لاش کالا اور مسٹر کالو کسی کو بھی، کیا وہ اپنے وعدوں سے نعوذ باللہ، مطلب اگر یہ عجیب سچویشن ہے، اب اگر تو اس کو خدا مانتے ہیں واقعی آپ، تو آپ کا خدا وعدوں سے مکرتا ہے، کیا ہے چلو یہ ان کا دنیا کو کیا دے رہی ہے؟ نہیں، ان کا تو مکر جائے گا، وہ تو کہیں گے مکر جائے گا، لیکن وہ وحدہ لا شریک جو ہے، نہیں جو وہ اپنی بات خالق کائنات جو ہے وہ تو نہیں بدلتا. اور بے شک بے شک. یہاں پہ اگر آپ اس کی بات کر رہے ہیں تو آپ خود جھوٹ بول رہے ہیں اور جھٹلا رہے ہیں، اور آپ خود اپنے منہ سے اقرار کر رہے ہیں کہ میں کاذب ہوں. اور اگر اس میں دیکھیں معذرت، آپ نے جو ایک شو کیا تھا نا جس کے اندر مرزا صاحب کے بارے میں یہ بات، یہ ایتھیسٹ ہے، مجھے اب فوری میرا ذہن گیا ہے کہ یار یہ ہے مطلب ایک ایتھیسٹ والی سوچ کے خدا کو جہاں دل کرے جیسے استعمال کر رہو، مطلب کوئی رول اصول ہے کہ نہیں خدا کی ذات کے بارے میں آپ کا؟ یہ وہی حرکت ہے، یہ وہ موم کی ناک ہے جس کو ادھر چاہے مروڑ لو. یہ آن جہانی قادیانی جو تھے نا، یہ بیسیکلی انہوں نے دنیا کو، ان لوگوں کو جو ماننے والے ہیں ان کو بیوقوف بنایا ہوا ہے، اور وہ ان کے ہاتھوں بنے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں پیر کا کاروبار جو ہے نا وہ صرف اسی شکل میں چمکتا ہے جب اس کے مرید جو ہے جہالت کی انتہا ہو. بالکل. جی عامر بھائی، آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے آگے؟ جی میں یہ کہنا وعدے کے حوالے سے کہہ رہا تھا. وہ غالب نے کہا تھا، وہ کہتا ہے کیوں کر ہو ہمیں یقین کہ ایفا ہی کرو گے، وعدہ تمہیں کر کے کیا مکرنا نہیں آتا. تو یہ وعدہ کر کے جو ہے نا مرزا صاحب بھی مکر جاتے تھے، غالباً جن کی طرف سے الہام آ رہا تھا اللہ معاف فرمائے وہ بھی مکر جاتے تھے. بابا عامر مکر کیا چاہتے تھے؟ 50 لکھنے کا وعدہ کیا، 5 پہ کر دیا، کون سا وعدہ پورا کر؟ اچھا، اب یہ عبارت جو ہے شیخ صاحب، اس پر کراس ریفرنس کے طور پر میں ایک حوالہ سنا دیتا ہوں جلدی کے لیے عوام کے لیے تاکہ عبارت چلے. روحانی خزائن والیوم 6 پیج 355، شہادت القرآن نامی کتاب ہے. اس میں تو اس عبارت جو ہم پڑھ رہے ہیں اندر کی بات کے حوالے سے جو ہماری گفتگو چل رہی ہے، اس میں تو حوالہ یہ نا کہ وعدہ کر چکا ہے کہ رسول. اس میں مرزا صاحب نے قطعی طور پر اس وعدے کو ایک آپ یہ سمجھیں کہ ایک حتمی اختتامی انتہائی خبر کے طور پر بیان کیا. اب وہ کیا بیان کرتے ہیں؟ روحانی خزائن والیوم 6 پیج 355 نوٹ کر سکتے ہیں. اس کی آخری 2 لائنیں ہیں اس پیج کی. فرماتے ہیں نبی تو اس امت میں آنے کو رہے، اب اگر خلفاء نبی بھی نہ آویں، یعنی خلفاء نبی یعنی نبی کے خلیفہ بھی نہ آویں اور وقتاً فوقتاً روحانی زندگی کے کرشمے نہ دکھلاویں، تو پھر اسلام کی روحانیت کا خاتمہ ہے. یعنی مرزا صاحب یہاں تسلیم کر رہے ہیں کہ روحانی کرشمے اسلام کے دکھانے کو خلفاء کافی ہیں، نبی کے آنے کی ضرورت تو سرے سے رہی نہیں ہے. اور یہاں بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ وعدہ نہیں ہے. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ایک تو یہ چیز یہاں پر رسول شیخ صاحب ہمارے سامنے آ گیا کہ اللہ وعدہ کر چکا ہے. اب ایک سوال جنم لیتا تھا جو عام کامن احمدی کے ذہن میں لیتا ہے کہ یار اللہ اپنی سنت کو کیسے نعوذ باللہ بدل دیا، کیسے نبی آنے رک گئے یار، ضرورت کیوں نہیں نبیوں کی؟ تو اس کا جواب مرزا صاحب نے اپنی اس کتاب میں خود دے دیا. بالکل صحیح. ہاں، کہ خلفاء آ جائیں گے اور وہ روحانی مسئلے حل کر دیں گے آپ کے. جی جزاک اللہ عامر صاحب. اچھا جی آگے بڑھتے ہیں جی تھوڑا سا. انورٹڈ کاماز میں مسیح موعود جناب آیت خاتم النبیین کا ذکر کرتے فرماتے ہیں وہ رسول اللہ ہے اور ختم کرنے والا نبیوں کا. یہ آیت بھی صاف دلالت کر رہی ہے کہ ہمارے بعد ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دلالت کر رہی ہے کہ بعد ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کوئی نیا کوئی دنیا میں کوئی رسول دنیا میں نہیں آئے گا. قرآن کریم بعد خاتم النبیین کے کسی رسول کا آنا جائز نہیں رکھتا، خواہ وہ نیا رسول ہو یا پرانا، کیونکہ رسول کو علم دین بتوسط جبریل ملتا ہے اور باب نزول جبریل باپرایا وحی رسالت مسدود ہے. جی اگلی لائن پہ بعد میں آئیں گے، پہلے یہاں تک. جی سر. اب یہاں پہ مطلب مرزا صاحب جو ہیں اس خاتم النبیین کو واضح کر رہے ہیں کہ وہ رسول اللہ ہے اور ختم کرنے والا ہے نبیوں کا. ٹھیک ہے. اگر وہ کہتے نا کہ وہ خاتم ہے نبیوں کا، کہ مہر ہے، سیل ہے، جو کچھ بھی ہے، ٹھیک ہے، وہاں پہ اب اردو تحریر ہو رہی ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا.
क्योंकि बहुत से जो अल्फाज हैं उर्दू ने मुस्तार लिए हुए हैं दूसरी ज़ुबानों से, जिसमें अरबी भी है, तो उनसे जी। वो अल्फाज जो हैं बिल्कुल वही हैं। मिसाल के तौर पे अर्ज़ है, हम ज़मीन को कहते हैं, वो अर्द कहते हैं। इस तरह मतलब बहुत से ऐसे, और बाद है। ये खातम जो लफ्ज़ है यहाँ पे इस्तेमाल हुआ, अब यहाँ उर्दू में लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। तो खातम का मुराद जो है वो क्लियर के ख़त्म करने वाला, खातमुन नबीयीन उन्होंने कहा तो उसको ख़त्म करने वाला, तर्जुमा इन्होंने जी। खुद करके दिया कि नबियों को ख़त्म करने वाला। अच्छा, हम्म। आगे चलें तो उसके बाद कहते हैं कि कोई रसूल अल्लाह के बाद कोई दुनिया में रसूल नहीं आएगा। ऊपर नबी का जिक्र कर दिया, नीचे रसूल का जिक्र कर दिया। अब नीचे ये कि कुरान करीम जब जायज ही नहीं रखता, कहते चाहे वो नया हो या पुराना, ठीक हो गया। और उसके लिए मतलब फिर आगे उन्होंने शर्त लगा दी है कि वो इस वजह से कि दीन, पहली बात कि ये जो अंबिया थे ये दीन लेके आया करते थे, और उनको जो दीन मिलता था वो बजरिया जबरील, हजरत जबरील के मिलता था। और वो बाब नजूल जो है जबरील का, कि जबरील का आना जो है वो भी दरवाजा बंद हो चुका है। अहमदी मतलब हजरात खुदारा गौर करें, सोचें। अच्छा, अब यहाँ पे या तो ये तस्लीम कर लें, अमर ये आपकी तवज्जो के लिए है कि यहाँ पे जी या तो ये तस्लीम कर लें ये गुलाम अहमदी हजरात कि मिर्जा साहब को कतई तौर पे कुरान का कोई इल्म नहीं था, क्योंकि मिर्जा साहब ने 180 डिग्री टर्न लेना है अब यहाँ पे कि ये तो बातें मैंने पहले इसलिए की कि जो अब मुझे खुदा ने बता दिया। अब ये शख्स या तो इस वक्त कुरान से ना वाकिफ था या वाकफियत रखते हुए भी कुरान से खिलवाड़ कर रहा था, अल्लाह का ना मानने वाला। फिर वही बात फारूक अव्वली के जी ये एथियस्ट था, ठीक हो गया। अब जब ये चीजें अगर सही लिखी हैं जहानी गुलाम कादियानी ने, तो फिर आगे जाके ये कहना कि जब मुझे खुदा ने बता दिया, तो इसका मतलब ये जितनी बातें ये शख्स लिख रहा है ये अपने फहम अपनी अकल से लिख रहा है। अब ये बताइए कि ये जो डिफेंड करते हैं ये किस गुलाम कादियानी को डिफेंड करते हैं? उसको जो एक एथियस्ट था, उसको जिसको कुरान का फहम नहीं था, उसको जिसको अल्लाह ने बाद में बता दिया ये चीज, ये किस गुलाम कादियानी को डिफेंड करते हैं ये लोग? अमर आप इस पे क्या कहेंगे? जी, बड़ी शेख साहब बड़ी ही मैं समझता हूँ कि होश रुबा और गुश्त बंदंदा बंदा रह जाता है कि यार देखें, शेख साहब जो आपने वजाहत पेश की ना, इसमें किसी अहमदी कॉमन हमारे भाई के ज़हन में ये वसवसा शैतान डाल सकता है कि देखे जी बाज़ जगह पर नबी को इल्म नहीं होता तो वो अल्लाह ताला उसको इल्म अता कर देते हैं, ऐसे करके अस्तगफिरुल्लाह, ये इस किस्म का वसवसा इनके दिल में डाल सकता है। मगर शेख साहब मैं यहाँ ये कहना चाहता हूँ, एक तो लफ्ज सोच के साथ एक लफ्ज मुझे कह लेने दें। जी जी अल्लाह ताला की जात किसी ऐसे शख्स को नबी नहीं चुनती, अल्लाह की जात उसके पीछे खड़ी होती है। ये उसका समझना ना समझना करना वो अपनी हैसियत में तो होता ही नहीं है जब उसके मुंह से अल्लाह ताला की तरफ से अल्फाज निकल। सो ये जो बात करनी है, ये इससे बड़ा मेरे नज़दीक इससे बड़ी और गुस्ताखी कोई नहीं, और ना समझी की बात जो है कोई नहीं हो सकती जी। अच्छा, प्लीज इस पे कोई वसवसा इस हवाले से डाले तो मैं इस पर शेख साहब आपके जो बयान आपने किया है आपके अल्फाज से ये अखज़ करता हूँ, इस्तेदलाल करता हूँ कि मिर्जा साहब अपने उसूली दावे के बरखिलाफ जा रहे हैं, यार उसूली अकीदे के। देखें, एक है इज्तिहादी मसाइल, एक है फुरूई मसाइल, एक है जुज़वी मसाइल, एक है सानवी मसाइल, एक है दुनियावी उमूर। तो हमें इसमें कुछ शशो पंज पसो पेश करने की फिर भी जुर्रत हो जाती है, हम हौसला करते हैं, कुछ मुसलमान ये हौसला कर जाते हैं दलील के साथ, मगर हम इस वक्त उस गहराई में नहीं जा रहे। मगर शेख साहब यहाँ तो मसला दावा नबूवत का है। यस, मसला छोटा मसला तो नहीं है कि इस बारे में एक मुस्तकबिल में होने वाले नबी को ये पता ही नहीं है कि जिस दावे पर मुझे अल्लाह खड़ा करने वाला है वो सिरे से था ही नहीं एक लम्हे में, मतलब माजी में। जब मैंने अर्ज किया है ना कि आमिर कि अल्लाह ताला की जात उसके पीछे खड़ी होती है, अल्लाह ताला की जात उसके पीछे खड़ी होती है, हाउ ही कैन से ऑल दीज थिंग्स। और फिर अगर जो शख्स ये ख्यालात रखता हो जिसके ये हों, आपका क्या ख्याल है अल्लाह उसे ही खड़ा करेगा? ये कुछ सियासी पार्टी वाली बात तो नहीं है कि कल तक और थी आज मैंने आई हैव चेंज माय माइंड, जो यहाँ कैनेडियन और अमेरिकन में चलता है
कि आई चेंज माय माइंड। अच्छा शेख साहब, इस पर एक बात मैं करना चाहता हूँ, माजरत। नाजरीन, ये खातमुन नबीयीन की जो तफसीर मिर्जा साहब ने, शेख साहब ने आपके सामने पढ़कर सुनाई है अपनी किताब इजाला अहवाम में की है, इस पर ना आम तौर पर शेख साहब जब मुरब्बियान से हमारी बात होती है या कॉमन अहमदी से बात होती है, तो वो पता क्या कहते हैं? नाइस तौर जब अक्सर तौर पर मैंने जब सुना अक्सर औकात, तो वो कहते हैं कि जी जो आप आयत पढ़ते हैं सूरह अहज़ाब चैप्टर 33 वर्स 40, वमा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम बिल्लाहि मिन रजीम, कहते हैं ये आयत कतई नहीं है, कतई दलाला नहीं है। अच्छा, ये नारा ये मारते हैं कि ये कतई दलाला, मैंने बड़े मनाजरों में सुना है। मेरे पास एक बड़ा शानदार हवाला है, मगर अहमदी मेरे दोस्तों से, कॉमन अहमदियों से मैं कहता हूं कि मैं अभी उसको पेश माजरत के साथ, जिसको चाहिए होगा मैं पर्सनल में उसके साथ डिस्कस करूंगा, मगर मैं ऑन स्क्रीन इसलिए नहीं दूंगा कि वो मरबी जो है ना, इनको फिर तवीलों का ये कोई मनाजरे में इनका कोई चैंपियन आएगा, मैं उसको तब पेश करूंगा, ऐसे मैं पेश नहीं करूंगा। सिर्फ यहां इतना कहूंगा कि क्या मिर्जा साहब, शेख साहब ने जो इबारत पढ़ी है, उनके बकौल कुरान की इस आयत का वो माना कर रहे हैं और अकीदा अखज कर रहे हैं जो कतियु दलाला ही नहीं है? इसकी वो माना साइड खस करके अकीदा खस कर रहे हैं जी। इसकी साइड पे अगर पढ़ लें आप, जो वो लिखा जा रहा है एक गलती के इजाले के दिवाचे में, जलालुद्दीन शम्स लिखते हैं, मसीह मौद की कोई भी तहरीर मंसूख नहीं हुई। अब आप मुझे ये बंदा खुदा, और ये एक गलती का इजाला पता क्या कहते हैं? एक गलती का इजाला ये कहते हैं ये शाहकार रसाला लिखा है। जब भी किसी से रसूल रसालत और नबूवत की बहस होती है ना मिर्जा साहब के वाले से, कहते हैं ये गलती का इजाला पढ़ लें, एक गलती का इजाला पढ़ लें, ये उसमें लिखा हुआ है। अल्लाह नहीं, या अल्लाह इनको दे जी। अब आगे आगे आ रही है जी। जो अच्छा। वो जो अब तुम पढ़ोगे वो मुझे पढ़ लेने दो। ओके शेख साहब, जरा मेहरबानी आपकी, वो मुझे पढ़ लेने दो। ओके सर, ओके। अक्सर हमारे सादा लोग जो मुसलमान है ना, जो ये नहीं समझते कि अगर एक शख्स अपनी जुबान से इकरार करता है कि मैं मुसलमान हूँ, वहाँ पे उससे ज़्यादा कोई और कस्में नहीं ली जाती या कुछ नहीं, या वो कहता है मैं फलां छोड़ता हूँ, तो उस पे कहते हैं जी नहीं तुम लानते ज़रूर भेजो। अब यहाँ पे आला हजरत फरमा रहे हैं हम मुद्दई नबूवत पर लानत भेजते। ओ भाई उसने खुद भेज दिया, अपने ऊपर लानत मैं क्या करूँ? अब आप अंदाजा करो कि हम ये अगर पढ़ दें तो आप थोड़ी देर के लिए ये समझ लें कि ये मिर्जा साहब ने चूंकि खुद लिखा है कि हम मुद्दई नबूवत पर लानत भेजते हैं। अगर यहाँ पे मैं अपने मुसलमान भाइयों से कहना चाहता हूँ, अगर किसी किस्म का यार शुबा है आपको या कोई है, तो ये फिर मेरी तरफ से समझ लें कि हम मुद्दई नबूवत पर लानत भेजते हैं। नहीं ऐसी बात नहीं है, लेकिन ये है कि है बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है कि अगर कोई बंदा सिर्फ इसको शेख साहब कॉपी करके और किसी मर्ज़ई की पोस्ट पे जाके लगा दे कि हम मुद्दई नबूवत पे लानत भेजते हैं, अब वो मेरे ख्याल में गुस्सा, अगर वो पढ़ा लिखा मुरब्बी है तो उसको करना नहीं चाहिए, क्योंकि ये तो हम उनके नबी का फरमान सुना रहे हैं ना। पढ़ा लिखा ये भी अच्छा, एक नुक्ता इसमें मैं ये रखना चाहता हूँ जी कि जो आजकल बहस भी चल रही है, रिसेंटली पेशावर का जो वाकया हुआ है, तो इशारतन मैं कह देता हूँ, मिर्जा साहब ने अपनी इस इबारत में, ये जो मुजमुआ इश्तिहारात की इबारत आप पेश कर रहे हैं, हम मुद्दई नबूवत पर लानत भेजते हैं, इस पे मिर्जा साहब ने ये नहीं लिखा ब्रैकेट में कि सच्चा हो या झूठा। लेकिन आमिर यहाँ पे थोड़ा सा मेरा ख्याल है कि मैं आपके साथ करूंगा कि मिर्जा आंजहानी गुलाम कादियानी जानते थे, ये मैं आपसे अर्ज कर दूं, वो जानते थे, और चूंकि मेरा अपना ईमान है कि नबी कभी झूठा होता ही नहीं है जी, बेशक नबी कभी झूठा होता ही नहीं है। वो लाख खाजे मुद्दई जो है ना, मुद्दई झूठा होता है, ये चीजें में रखिएगा। वो जो मर्जी कहे, लेकिन जिसको अल्लाह ताला ने मुकर्रर किया वो कभी झूठा हो ही नहीं सकता। तो इसलिए वो जो बात कर रहे हैं ना यहाँ पे वो उन्होंने लफ्ज भी मुद्दई नबूवत लिखा हुआ है। मैं आपको बता रहा हूँ, जबरदस्त। अच्छा शेख साहब, एक और चीज मैं कहना चाहता हूँ, अरबी में ना, अपने नाजरीन के लिए और हम साथियों के लिए, अरबी में इसके लिए एक सेपरेट वर्ड है। उर्दू में हमारे लिए मसला ये पड़ता है कि हमारे पास वर्ड वोकैबुलरी की शॉर्टेज है।
اردو میں ایز کمپیئر ٹو انگلش اور ایز کمپیئر ٹو عربک. تو اردو کے اندر الفاظ کی شارٹیج ہے اور ہم نے امپورٹ کیے ہوئے, یعنی اردو ہماری ہائی امپورٹڈ زبان ہے, ساری لشکری زبان ہے باہر سے. ایک سب عربی کے اندر نبی اور متنبی کے اندر فرق کیا جاتا ہے. ایک ورڈ بولا جاتا ہے عربی ٹرم, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد جتنے نبوت کے دعوے دار ہیں عربی میں ان کو کہا جاتا ہے متنبیین, المتنبی. ایک بہت بڑا عربی کا شاعر بھی ہے, اس کو متنبی اس لیے کہتے ہیں کہ اس نے اپنی شعروں کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا دعویٰ کر دیا تھا. اس کی کتاب بھی ہے المتنبی. اچھا, بہت بڑا رائٹر بھی تھا. تو ہمارے مسئلہ یہ ہے کہ یہ مدعی نبوت سچا ہے یا جھوٹا, یہ ہمارے ہاں الفاظوں کے ہیر پھیر ہو جاتے ہیں. عربی زبان نے اس کا معاملہ ہی حل کر دیا ہے. وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہر نبوت کے دعوے دار کو کہتے ہیں متنبی ہے. میننگ ہے اس کا یہ جھوٹا ہے, یہ جھوٹا ہے, یہ جھوٹا ہے. صحیح بالکل ٹھیک. اب اوپر والی ہم جو لائن چھوڑ گئے, اگر آپ اس کو دیکھیں تو اس میں بڑا مرزا غلام نہیں بڑی کلیئر ہے, میں نبوت کا مدعی نہیں بلکہ ایسے مدعی کو دائرہ اسلام سے خارج سمجھتا ہوں. اب آپ اندازہ کریں کہ جو نبوت کا مدعی ہو اسے اسلام دائرہ اسلام سے خارج, اور کہتے کہ میں نہیں ہوں. مطلب یہ چیخ چیخ کے یہ بندہ کہہ رہا ہے, بڑے واضح الفاظ میں لکھ رہا ہے. یہ جسے کہتے ہیں نا کہ بعض چیزیں جو ہوتی ہیں وہ اندھوں کو بھی نظر آ جاتی ہیں, جو مطلب ہم کہتے ہیں کہ written on the wall جسے کہتے ہیں, کہ یہ وہ مبین ہے کہ جس کے لیے کوئی آپ کو ذرا سی بھی زحمت نہیں کرنی پڑے گی, آپ کو سامنے نظر آ جائے گا کہ سورج نکلا ہوا ہے. یہ وہ چیزیں بالکل ان چیزوں کے ساتھ لکھ رہے ہیں, اور اللہ جانے کیوں ان بیچارے سادہ لوگ جو ان کے چکر میں آ گئے ہیں, جیسے میرے ابا و اجداد آ گئے تھے, تو یہ کیوں اس چیز میں پھنسے ہوئے. جی سر. اچھا شیخ صاحب, ایک اور چیز کہنا چاہتا ہوں. یہ عبارت اگر سامنے لائیں, 2 پوائنٹس میں ناظرین کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. اور یہ کتاب کا نام ہے آسمانی فیصلہ. اب یعنی آسمانی فیصلہ نامی کتاب کے اندر یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نبوت کا یعنی یہ آسمانی فیصلہ ہے مرزا صاحب کے بقول. نمبر 1. نمبر 2 جو میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ اس میں مرزا صاحب نے ادنا درجے کے بھی کوئی قید بند نہیں لگائی, کوئی بریکٹ انورٹڈ کوماس نہیں لگائے. مرزا صاحب نے کیٹاگوریکلی کہا ہے نبوت کا مدعی نہیں. اب یہ نہیں کہا ذلی, بروزی, شری, غیر شری, امتی, غیر امتی, کسی قسم کی کوئی بات نہیں کی. اور ایسی ہر قسم کی نبوت کے مدعی کو دار اسلام سے خارج سمجھتے ہیں. ہوش کے ناخن لے جا رہے ہیں, ہوش کے ناخن. یہ میری بات وہی ہے نا کہ پڑھے تو تاب ہے نا. مصیبت تو یہ ہے کہ ان لوگوں نے پڑھا ہی کچھ نہیں ہے. جزاک اللہ. آگے بڑھتے ہیں جی. عامر بھائی آپ موجود ہیں آج, عربی میں ہماری آپ مدد کر دیں گے, یہ ذرا پڑھیے کائنڈلی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ تبلیغ ان کی کتاب ہے. یہ بیسیکلی وہی جس کو آپ ایک منٹ ذرا ٹھہریں, جس کو آپ, میری آواز آ رہی ہے جی؟ جی آ رہی ہے. فل اسکرین کر دیں یہ جی فل اسکرین کر دیں. مجھے پھر بیک بھی جانا, اصل میں مجھے کال بیچ میں آ گئی تھی. اچھا جی. اچھا ایک یہ عبارت میں سامنے لے آتا ہوں جی. یہ تبلیغ ہے جس کو غالباً یہ آئینہ کمالات اسلام کا نام بھی دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کفاکم فخرن ان اللہ افتتح وحیہ من آدم. وہ کہتے ہیں تمہارے لیے یہ چیز کافی ہے فخر کے لیے, فخرن کہ ان اللہ افتتح وحیہ, کہ اللہ نے اپنی وحی کا افتتاح کر دیا, کھول دیا, اہل عرب کے لیے کھول دیا. من آدم, آدم سے, وختم علی نبی کان منکم ومن اوسکم, کہ اور اپنی وحی کا آغاز آدم سے کیا اور اس کا اختتام ایک ایسے نبی پر کیا جو تم میں سے تھا, تمہارے ملک سے تھا. تو آگے اس کا ترجمہ مجموعہ اشارات کا پیش کیا ہوا ہے, تو وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی یہ کہا. اچھا اب یہ عبارت سے وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ مرزا صاحب نے اس کو فخر کے طور پر انڈورس کرتے ہوئے کہا ہے کہ جس وحی کے باب کا افتتاح اللہ نے فخریہ طور پر آدم سے کیا تھا, اس کا اختتام وحی کے باب کا یاد رکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کر دیا جو محمد رسول اللہ ہے. اب اس کے بعد مرزا صاحب نے خود جب اس باب کو بند کر دیا, تو یہ کیسے کوئی چور دروازہ کھولتے ہیں. مطلب عربی کے آغاز کے لیے, شروع کے لیے بالکل لفظ افتتاح کا استعمال کیا انہوں نے, اور اس کی انتہا جو ہے اس کو ختم جو کر رہے ہیں, بند کر رہے ہیں. مطلب جس جگہ پہ جا کے یہ ابتدا آغاز ہے,
یہ انتہا یہ بند ہے. دونوں جگہ پہ وہ لفظ استعمال کر رہے, خاتم جو لفظ آ رہا ہے, مطلب اس سے زیادہ اور کلیئر. اب یہاں پہ جو کھیل کھیلتے ہیں, جو میں نے ایک مضمون لکھا ہوا, وہ میری ویڈیوز بھی ہیں, کہ مرزا غلام احمد واز دا پلیئر آف ورڈز, کہ یہ الفاظ کے کھلاڑی تھے, کہ لفظوں سے کھیلنا. اور آج بھی ان کے جو لوگ بیٹھے ہوئے لفظوں سے کھیل رہے ہیں سارا. مطلب یہاں پہ سب کچھ وہ دے رہے ہیں اپنی بات کو لے کے. یہ بالکل وہی ہے. آپ ایسے کہہ لیں کہ جیسے بات ہوتی ہے نا کہ ذریت البغایا کا لفظ جو ہے, بغایا جی, باغی عورت جی, فلاں جی, دیکھیں جی, دکھائیں جی, کریں. وہ بندہ خدا دور کیوں جاتے ہو. آپ مرزا بشیر الدین محمود کی تفسیر صغیر اٹھا کے دیکھ لیں, اس میں جا کے دیکھ لیں کہ بغیہ کے معنی کیا کیے اس نے. مرزا غلام احمد کی جا کے کتابیں اٹھا کے دیکھ لیں کہ اس میں اس نے فارسی کے اندر بغایا کے کیا معنی کیے ہیں, زنان بازاری. میرا مقصد جو شخص خود لکھ رہا ہے, آپ اس کو اب یہ دینا چاہ رہے ہیں کہ جی نہیں, یہ لفظوں سے کھیلتے ہیں. اب یہ اگر الفاظ انہوں نے پڑھے ہوں, اگر تھوڑا سا بھی انسان کو یہ ہو کہ یار میں کسی کے سامنے, جو شخص میری عزت کرتا ہے, جو شخص میرے پہ ٹرسٹ کرتا ہے, جو جانتا ہے, اگر میں اس کے ساتھ جھوٹ بولوں یا اسے دھوکہ دجل سے کام لوں تو میرے بارے میں کیا سوچے گا. مطلب کوئی لڑائی جھگڑا تو نہیں کرے گا, گولی تو نہیں مارے گا. وہ تو یہی ہے نا کہ وہ شخص کہے گا یار میں سوری, میری اپنی یہ اسیسمنٹ غلط ہوئی اس شخص کے بارے میں تو اس سے بڑا دیانتدار اور صحیح سمجھتا تھا, اور یہ میرے ساتھ یہ کھیل کھیل رہا ہے. مطلب میرا ان کو پڑھ لے. میں یہ بار بار کہہ رہا ہوں کہ ان مربیان کو, جو پیڈ لوگ ہیں نا, جو تنخواہ دار ہیں, دیکھو بندہ خدا, انہوں نے تو اپنے پیسے روزی کے لیے, پیٹ کے لیے بات کرنی ہے. جیسے یہ ان لوگوں نے مشہور کیا ہوا ہے کہ جی مولوی اپنی روٹی کے لیے, جو ملا جو ہے یہ اپنے پیسے کے لیے کرتے ہیں, یہ لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. بندہ خدا یہی آپ لوگ کر رہے ہو, آپ لوگ زیادہ کر رہے ہو. لیکن کم از کم آپ یہ کہتے ہو کہ جی ہم لوگ پڑھے لکھے ہیں, تو بھائی یہ کتابیں دور نہیں ہیں, لو پڑھو, دیکھ لو, سمجھ لو, اور اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. پھر اگر نہ سمجھ آئے تو آپ صرف جسٹ ٹو چیک ایک اپنے اس سے جا کے معلم سے, مربی سے, مشنری سے پوچھ لو, دوسرا آ کے یہاں زیتون پہ بیٹھے ہوئے عامر حق وغیرہ سے پوچھ لو آ کے, یہ آپ کو بتا دیں گے. ایسی کون سی بات ہے, اس میں کوئی لڑائی جھگڑا تو ہے نہیں. جی لیں جی شیخ صاحب, اب نا آگے بڑی کمال کی 3 تحریریں آ رہی ہیں, اور تینوں کے اندر 3 کلامبازیاں ہوں گی جناب مولوی غلام قادیانی صاحب کی. اور اس پہ قابل غور یہ چیز ہے کہ غور اس پہ کریے گا کہ نبی ہوتے ہیں نا, نبی جو اللہ کے واقعی نبی ہوتے ہیں, وہ اپنی بات کے اندر کس قدر پختہ ہوتے ہیں کہ وہ ان کو پچھلی امتوں نے انبیاء کو قتل کیا, ان کو کیسے کیسے ان کے ساتھ انہوں نے ظلم کیے, لیکن بات سے ٹس سے مس نہیں, کیونکہ پیچھے بیک پہ اللہ ہوتا ہے. ان کو پتا ہوتا ہے کہ میں الٹیمیٹلی اپنے رب کے پاس جا رہا ہوں. اچھا, اب جس بندے نے اللہ کو تو استعمال کرنا ہوتا ہے, مطلب وقتی فائدے کے لیے 10 منٹ کام نکلوایا اللہ کا نام لے کے, پھر چلتے بنے, اس کی ذرا یہاں پہ مطلب آپ کنٹراڈکشنز اور کلابازیاں ملاحظہ فرمائیں. ابھی یہاں اوپر یہ ساری بات چل رہی ہے, اب یہاں تک ہم پہنچ چکے ہیں, بار بار مرزا صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ نہیں آ رہا نبی, کوئی نہیں دروازہ بند. اب یہ ملاحظہ فرمائیے, یہ کس قدر لغو اور باطل عقیدہ ہے کہ ایسا خیال کیا جائے کہ بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وحی الہی کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا. لو جی, اب اس کو لغو اور باطل قرار دے دیا. وہ ان کا اپنا عقیدہ جو تھا اوپر 10 منٹ پہلے, اب بتائیں جی. یہ اس پہ کیا کہیں, اس پہ ٹو بی آنیسٹ تم نے جو کہنا تھا کہہ چکے ہیں ہم, یہ ان کے لیے سوال چھوڑتے ہیں. اور اس کو میں کہتا ہوں, یہ روحانی باتیں ہیں, یہ آپ کی سمجھ میں شیخ صاحب نہیں آئیں. اوہ گریٹ, تھینک یو سر, تھینک یو, آپ نے ان کا موقف دے دیا. وہ کہتے ہیں جی ہمارا موقف لیا کریں, تو عامر صاحب نے دے دیا موقف. عامر آپ کا بہت شکریہ کہ لگتا ہے کہ آپ کچھ عرصہ ان کے ساتھ رہے اس تارہ کے رنگ میں, اس تارہ کے رنگ میں. اوکے, جزاک اللہ. اچھا آگے جی, آگے ملاحظہ فرمائیں. دوبارہ سے فرماتے ہیں, میرا نبوت کا کوئی یہ کلابازی اوپر, یہ کچھ پھر نہیں, میرا نبوت کا کوئی دعویٰ نہیں ہے, یہ آپ کی غلطی ہے, یہ آپ کی غلطی ہے, یا آپ کسی خیال سے کہہ رہے ہیں. کیا یہ ضروری ہے کہ جو الہام کا دعویٰ کرتا ہو نبی بھی ہو جائے؟ اب یہ پہلے کرتوت کی
फिर उसके बाद अगले खाते में डाल दो, ਤੁਹਾਡੀ गलती है भाई, मैं तो है ही नहीं। मिर्जा साहब अभी कुछ ये कहेंगे? शेख साहब जी मैं अगर मुझे इजाजत दे मैं ना जी, शेख साहब बिल्कुल बिल्कुल, प्लीज प्लीज। जी प्लीज। जी इधर ये इबारत जरा सामने लाएं, कहते हैं जरूरी नहीं है कि जिस पर हाँ वो नबी हो, ये कह रहे हैं, ठीक है ना, जरूरी नहीं है कि जो इल्हाम का दावा करे वो नबी हो। मिर्जा साहब की इतनी मशहूर तहरीर है कि मुझे उसका हवाला देने की भी जरूरत नहीं है, कि इतनी मशहूर तहरीर है। मिर्जा साहब फरमाते हैं कि 13 सदियों के अंदर जितना सिलसिला मुकालमा और मुखातबा इलाही से मुझे वस पड़ा है, मेरा साबका पड़ा है, इन 13 सदियों के अंदर किसी के अंदर ये सलाहियत नहीं थी कि उसको नबी कहा जाए। बिल्कुल सही। ये कहते हैं। अब यहाँ कह रहे हैं कि जरूरी नहीं जो इल्हाम का दावा करे वो नबी हो, यहाँ उसी इल्हाम की बुनियाद के ऊपर कहते हैं कि मेरा नाम ही नबी यार ये क्या है? ये सारी वो चीज थी, ये सारी वो प्लानिंग है आमिर, जो बनाई इनके ज़हन ने। और चूंकि इंसान जिस वक्त इस तरह के खेल खेलता है ना, तो बहुत सी चीजें भूल भी जाता है। उन्होंने अपने लिए ये सारा स्टेज तैयार किया और उसके बाद ये रखा कि जी जब अल्लाह ने मुझे बता दिया, अब वो ये चीज भूल गए कि बंदा खुदा के जिस शख्स जिसको अल्लाह ताला तैयार कर रहा हो, जिस अल्लाह ताला ने जिसको किसी मुकाम पे फाइज करना है, उससे इस तरह की हरकतें नहीं करवाता अल्लाह की जात। या ये नहीं है कि अल्लाह के इल्म में नहीं ये बात होती कि ये शख्स क्या कर रहा है क्या नहीं, कि अल्लाह ने ऐसे ही उठाया जिस तरह ये इनके खलीफा बनते हैं ना, कि बस ठीक है जी इसको इतने वोट मिल गए तो ये बना दिया जाए, तो चलो जैसे भी इसने वोट ली। ऐसी चीजें नहीं होती ये। मतलब आप अल्लाह ताला की जात पे बहुत बड़ा सवालिया निशान छोड़ रहे हो। लेकिन फिर वही बात आएगी कि इस बंदे को तब अल्लाह ताला की जात की परवाह हो अगर इसका बिलीव हो। जब इसका बिलीव ही नहीं है, ये बंदा बुनियादी है ही दैरिया एथियस्ट है, तो मतलब मसला क्या बनेगा? बहुत सी चीजें इससे अया हो रही हैं, वाजे हो रही हैं। लेकिन फिर वही बात है कि अल्लाह ताला कहता है कि अक्ल वालों के लिए बहुत सी निशानियां होती हैं। आपको अल्लाह ताला ने ये जो ज़हन अता किया है, जो जानवर से और इंसान में जो तफरीक है, वो यही है कि उसके इजहार का दरिया, उसके सोचना, ये दो चीज़ें उसे मुमताज़ करती हैं। वरना जानवर भी वही काम करता है, पैदा होता है खाता पीता है, बच्चे पैदा करता है, मर जाता है। इंसान भी यही करता है। बड़ी ये वाज़ेह चीज़, मतलब वो साफ कि उन्होंने ये प्लानिंग के तहत हर चीज चल रही है उनकी। अगली शेख साहब, अगली तहरीर भी बड़ी, मैं कहता हूँ बड़ी फिट बैठती है। अब ये बात हुई ना कि बातें तब्दील हो जाना या चेंज ऊपर कुछ नीचे। आगे जो तहरीर लिखी है, लिखते हैं जी, ये बल्कि इल्हाम है, मसीह मौद का इल्हाम है, 40 नंबर 2 का। ये कोई नहीं कि मेरी बातों में कुछ तब्दीली कर दे। हाँ जी। अब ये जो ऊपर इतनी कलाबाजियां जो मार रही हैं, ये कभी एक बात कभी दूसरी बात, और फिर इसको किधर फिट बैठाएंगे? मतलब अहमदी हजरात आप सोचिए। वो तो मिर्जा साहब ने खुद की है ना, या उन्होंने, मैं को बाहर का बंदा नहीं कर सकता, मैं सेल्फ डिस्ट्रक्शन करूंगा। ओ खुदा। वैसे मैं आमिर का मोतरिफ हो गया शेख साहब हमें मुरीद होना पड़ेगा इनका। ये बंदा होता तो मेरा ख्याल ये खलीफा अव्वल ये आमिर होता। अल्लाह शेख साहब, मैं आगे मशकूक लिस्ट के अंदर हूँ। वो हम सारे मशकूक हैं, वो कोई वो सारे हैं। थोड़ा सा इस दुनिया वालों की कौन परवाह करता है अल्लाह की जात के लिए। या बस मैं ज़िमनन बात कर दूं, हम सब जो है ना, हमें मौलवी गुलाम कादियानी की तरह दुनिया की फिक्र नहीं करनी होती। जब पता है ना कि अल्लाह है और अल्लाह पे यकीन है, तो फिर मामला ही और होता है, फिर चीजें ही और होती हैं और बंदे का स्टाइल ही और होता है। बहरहाल आगे चलते हैं जी। नेक्स्ट टाइम चलेंगे जी 7 पे। अच्छा चलें हाँ, आगे जरा जनाब, आगे डिटेल में चीजें आ रही हैं, आगे चलेंगे बाद में। और अब लिंक दे देते हैं, कोई शेख साहब अवाम में से अगर कोई आना चाहें कॉल के ऊपर। आज ये प्रोग्राम 3 मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर चल रहा है, लोग सुन रहे हैं, तो वहां से कोई आना चाहें, को कादियानी भी, तो मोस्ट वेलकम, वो आ जाएं। जब तक लिंक देते हैं शेख साहब, एक बात अब मैंने करनी है आपसे जी प्लीज, और वो ये है कि मैंने शुरू में इशारा दिया था जब ये बात हुई थी ना कादियानी वर्ड वाली। एक तो वो है, एक दूसरी है, उस पर मैं आता हूँ। जी जरूर। अच्छा, वो हुआ ये कि अब अगर किसी को नहीं पता, मैं उसको बता देता हूँ कि आपने ये इनको, मतलब इन मुरब्बियों की एक छेड़ के तौर पे
साथ आपने वो लिख दिया कादियानी, और उसका मतलब ये कि कादियान शहर के रहने वाले। शेख साहब उससे ये हुआ है, अब मामला ये थोड़ा सा हुआ है कि हमारे कुछ ना भोले भाई हैं बेचारे, मैं ये भी नहीं कहता कि वो जानबूझ के करते हैं, उनको बड़ी मोहब्बत है खत्म नबूवत के काम से, वो बहुत जल्दी मतलब परेशानी में आ जाते हैं। वो यार ये शेख साहब को क्या हो गया है, को पीछे से तो नहीं मुरब्बियों ने कुछ। तो ये है कि इसकी आप बारहा एक दो दफा पहले भी वो करते, लेकिन मैंने वादा किया था मियां जब किसी नए को परेशानी होगी मैं फिर से वजाहत कर दूंगा। अच्छा, अब ये गुजारिश हम शेख साहब ये है कि आपसे प्यार से, बड़े अदब से, आप बड़े हैं, कि ये है कि ये आजमाइश में हमारे बेचारे भाइयों को अगर ना डालें, अगर आप ये मिटा लें इसको साथ, तो बड़ी मेहरबानी हो जाएगी फेसबुक पे। ये मेरी बात सुने, ये मैं मिर्जा आन जहानी गुलाम कादियानी वाला काम करूं कि अच्छा इसे काटा हुआ ख्याल कर लो। नहीं ये नहीं मेरा मतलब कहने का कि वो तो बंदा जो था वो तो बाकायदा तौर पे उसने अपने पास से नबी का लिखा था और कहा इसे मुजद्दद कर लो, और मैं जो हूँ कादियान का रहने वाला, अब मैं इसे लैलपुरी लिखना शुरू कर दूं और आप ना देखें, और कल को लोग आके कहेंगे जी अच्छा वो लैलपुर का नाम तो बदल गया था फैसलाबाद, अब आप इसे फैसलाबादी करें। ओ बंदा है आप ऐसा खुदा, करें ना बंदा है शेख खुदा। साहब, मैं आप एक शेख ही रहे माशाल्लाह। नहीं, मैं सिर्फ फर्ज कर दूं कि देखे मेरी गुजारिश सुने, जहां तक इस हवाले से ताल्लुक है कि भाई आप इसको एक मजहब या उस स्कूल ऑफ थॉट से ले रहे हैं, तो मैं अर्ज करूं कि उसको मैं 1997 से छोड़ चुका हूं, और वो था अहमदियत, जिसको कादियानियत भी मिर्जाइयत भी लोग कहते हैं। मैं जो अपने नाम के साथ कादियानी लिख रहा हूं, ये मेरी जाय पैदाइश है। ये बिल्कुल उसी तरह से है जैसे हम कहते हैं जी मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी, मोहम्मद हुसैन बटालवी, मतलब आप किसी जैसे या कोई भी मदनी मक्की जो भी ये चीजें, लेकिन ये इसको कहना कि ऐसे, फिर इससे आगे भी एक और मुसीबत चलती है कि हमारे जो सतही तौर पे सोचने वाले लोग हैं ना, मैं उनसे इंतहाई माजरत के साथ, मुझे हमदर्दी है उनके साथ, यकीन करें कि वो कहते हैं जी इन्हें अहमदी ना कहो आप, मतलब कि ये हमारे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही नाम है। देखें बात सुने, हम जब उन्हें अहमदी कहेंगे इस सेंस में कि वो है तो बिल्कुल आएगा, लेकिन अगर किसी का, जैसे हमारे एक ईरान के सदर थे अहमदी निजात, क्या नाम जी तो मकसद ये चीजें इस सेंस में इन्हें इतना लें, ज्यादा इसके बारे में सीरियस ना हो, ये कोई ऐसी चीजें नहीं है जहां जी सॉरी आप कि जिस तरह हमारे कोई इससे ईमान का कोई जो है वो नतीजा अखज़ किया जा रहा है या उसका इम्तिहान है, ऐसा सिलसिला नहीं है। ये तो मैंने उसमें मतलब ये चीज़ समझते हुए लफ्ज़ गुलाम का इजाफा कर दिया था कि गुलाम अहमदी, कि चले अब ये बात जो है ये हो गई। लेकिन जहाँ तक कादियानी का ताल्लुक है कि ये कहना कि मैं चूंकि वो छोड़ आया था अहमदियत, तो उनके नज़दीक मैं कादियानियत छोड़ आया था, तो अब मैंने कादियानी लिखना शुरू कर दिया। हालांकि मुझे अगर चाहिए, अगर मैं वापस, तो मुझे चाहिए कि मैं अहमदी आगे लिखूं, राइट, जो कि सिलसिला नहीं है। मतलब इनको देखना चाहिए, मुझे ये जो मैं काम 22-23 साल से कर रहा हूँ, अब यकीन करें मुझे इन पे प्यार आता है और अपने ऊपर अफसोस आता है कि आज तक ये लोग यही नहीं समझ सके, तो फिर आगे क्या बात होगी। तो इतने मैंने वो अर्ज कर दी ना शेख साहब, मासूमियत की इंतहा है, मैंने वो आपको पहले कह दिया। मैंने इसीलिए कहा जी उन पे प्यार आता है, अफसोस मुझे अपने पे आता है। मैं इसमें ना एक चीज दावत फिक्र के लिए, दावत सोच के लिए, अ फूड फॉर थॉट जिसे आप कह सकते हैं आसान लफ्जों में, मैं ये यहाँ बात अपनी नादरीन के साथ और शेख साहब आपके तवज्जुह से इस इशू पर करना चाहता हूँ। वो कि मैं इस चीज से मुत्तफिक हूँ कि आप अपना स्टांस क्लियर कर सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं है, मगर मुझे अफसोस होता है कि शेख साहब के नाम के साथ ब्रैकेट में कादियानी लिखे हुए, हालांकि वो कादियान की पैदाइश रखते हैं, कादियान उनका हकीकी तौर पर वो कादियानी हैं जियोग्राफिकली, ठीक है, इलाके तौर, मगर मैं हैरान होता हूँ कि हमारे पाकिस्तान वतन अजीज के अंदर, मुझे कह लेने दीजिएगा बड़ी मादरत के साथ, ना उनका बरेली से ताल्लुक होता है, ना देवबंद से ताल्लुक होता है,
हैं ना जनाब उनका किसी और से, तो बड़े बड़े बैनर छपा बरेलवी बरेलवी, किस मुंह से आप कहते हो अपने आप को बरेलवी हैं? किस मुंह से कहते हो देवबंदी? ये अच्छा उस वक्त ये दुम छले इन लोग, मैं बड़े बड़ी जज्बात के साथ मैं बड़े जो है ना वो मारूजाना अंदाज में आपके सामने रख रहा हूँ, ये किस चेहरे के साथ कहते हो? उस वक्त आपको शर्म हया नहीं, उस वक्त नहीं खौफ आ रहा होता कि भाई हम ये क्या दुम छले साथ लगा रहे हैं, हमें सिर्फ और सिर्फ मुसलमान बनना है? बहुत शुक्रिया। आपने आमिर आपने बात कर दी, मुझे अगर फारूक बात कर लेने दे प्लीज सर जी। मुसलमान, मेरी एक पोस्ट थी जिसमें मैंने ये लिखा, मैं अगर आप उसकी बात कर रहे हैं तो मैं सीधा ही उधर ही आ रहा हूँ, अगर तो ये ओके हाँ बिल्कुल मतलब जज़ाकल्लाह, क्योंकि मैं अच्छा अब ये एक और चीज है आमिर भाई, आप शायद इस मामले से दूर थे, आपको इल्म नहीं है, जरा आपके भी हम इसको लाते हैं नजर में, ये जरा देखिएगा, बल्कि यार ये लाइव ही इसको कर लेते हैं थोड़ा सा। एक मिनट जरा पोस्ट को साइड पे रखें, मैं अब जरा बनाता हूँ ना, मैं आपको जरा थोड़ा सा बताता हूँ जरा। ये शेख साहब हैं, आपके सामने बैठे हैं, आप इनको जानते हैं, इस हाजिर सर्विस टाइम भी मतलब शेख साहब, अच्छा मुझे शेख साहब आप प्लीज, आपने मना कर रखा है, लेकिन ये है कि मुझे कह लेने दीजिए कि शेख साहब की तबीयत आमिर भाई, ये पहले भी एक दफा हमने गुजारिश की थी और उसके बाद भी खराब रहती है, हार्ट के पेशेंट हैं। वो कहते हैं ना कि बंदा जिसने बस बोरिया बिस्तर बांध लिया होता है कि यार अब कभी भी अल्लाह से मुलाकात हो सकती है, ऐसी जिंदगी की ऐसे मोड़ पे एक बंदा वो काम कर रहा है आमिर भाई, अब सीन को समझिएगा, वो काम कर रहा है, उसने बीवी बच्चे छोड़े और वो छोड़ के वहां से इस्लाम में आया, और फिर अकेला नहीं आया, तब से कईयों को और लेके आ रहा है। एक तो उसके नाम पे एतराज उठाना, चले ये मासूमियत, इसको मैं साइड रख देता हूँ। वो बंदा ये तहरीर लिख रहा है जो दिन रात ये कहता है कि फिरके छोड़ दें, ये छोटे छोटे लेबल छोड़ दें, इस्लाम, और मैं शेख साहब के अल्फाज कोट कर रहा हूं, शेख साहब कहते हैं कि नदी नालों से, ये कुओं से निकल के ना ये समंदर में आ जाएं आप, इस्लाम है बहुत बड़ा इल्म का समंदर और ये अल्लाह ताला की रहमत है, ये है। अब ये बंदा इस तहरीर के अंदर जो मैसेज देगा, आपने वो मुझे समझना है कि पहली नजर में आपको क्या समझ आता है इस पर्सनैलिटी को जहन में रखते हुए, फिर मैं बताऊंगा कि यहाँ पे मसला हुआ क्या है। तो ये जरा तहरीर देखिए, अपने आप को, आगे ये कॉलन है, बरेलवी, देवबंदी, शिया, वहाबी, और अब ये सेंसिटिव आ रहा है, मिर्जाई, गोहर शाही, ये दो सेंसिटिव आ गए, सुन्नी या नजदी, समझने की बजाय मुसलमान समझें तो आफियत है, एक शेख, ये कादियानी वर्ड पे तो हम कर चुके बात। अब ये मुझे बताएं आपको इस मैसेज में क्या समझ आता है, और ये सारा आप बताएं जरा पहले मुझे। यार अगर आप मेरी देखें, एक तो मेरी जात है, अगर मेरी जाती एतबार से समझते हैं तो मैं शेख साहब को अच्छे तरीके से समझता हूँ। शेख साहब एक मिशनरी आदमी हैं और दावत के चीज को, दावत और तबलीग को तरजीह देते हैं। तो अगर मैं हुस्न ज़न रखते हुए ये बात करूं तो इसमें कोई शक नहीं है कि शेख साहब एक मस्बत अंदाज में और एक दावती अंदाज में ये काम कर रहे हैं। मगर अगर मैं हमारे मशरकी मुआशरे, बिलखुसूस पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, म्यांमार, बर्मा, इन एरियाज को सामने रख कर अगर मैं इस पोस्ट को सामने रखूं तो मेरे ख्याल से ये जो बाहर के जो बाद के जो तीन बंदे थे, मिर्ज़ाई, गोहर शाही और तीसरा मुझे नहीं पता, या मिर्ज़ाई, गोहर शाही, इनको इस कैटेगरी के अंदर ऐड नहीं करना, एहतियातन मैं कह रहा हूँ नहीं करना चाहिए था। ये मेरा मौका है, बड़ी आजिज़ाना तौर पर मैं रख दिया, मैंने जाती भी रख दिया शेख साहब को सामने रखकर और एक मुआशरे को सामने रखकर बिगर फ्रेम में। बिगर फ्रेम में अब यानी जो एक बंदा जो है जिस तक ये पोस्ट पहुंच जाती है, वो शायद फर्स्ट टाइम देख रहा है या जैसे भी देख रहा है, जिसको पूरे मिशन से और पूरी एक शख्सियत से उसको तारुफ नहीं है। अच्छा ये हो गया ना, ये हो गया स्टाइल के बंदे ने बड़े प्यारे अंदाज में इख्तलाफ भी कर दिया, दोनों चीजें कर दी, और मुसलमान के लिए एक दूसरे मुसलमान से कलमा गो से, आमिर भाई यहां मैं माजरे से कहूंगा कि ये हुस्ने जन कोई एहसान करके नहीं रखेंगे, इसका आपको हुक्म है कि हुस्ने जन रखना पड़ेगा आपको। और मैंने ये पता नहीं अब ये हदीस है या किसी आलिम का कोट है, या मैंने ये पढ़ा कि मतलब 99 मतलब भी अगर किसी कलमा गो की बात के गलत निकल रहे हैं, एक में से कोई हुस्ने जन कोई पहलू अच्छा निकलता है, आप वो लेंगे, वो छोड़ देंगे जब तक वो खुद वजाहत नहीं करता। ये करेक्ट मी, अब ये किसी आलिम का कॉल है? हाँ। ये इमाम अबू हनीफा का कॉल है। इमाम अबू हनीफा जो है वो अपने शागिर्दों को, और इमाम अबू यूसुफ जो काजी उल कुज़ात बने थे, उनकी किताबों के अंदर ये चीज लिखी हुई है कि काजी पर फर्ज ये है कि जब वो काजी कुज़ात के मनसब पर बैठेगा तो फैसला सुनाने से पहले देखेगा कि अगर किसी जगह पर, और ये हजरत अली का कॉल है, हजरत अली का कॉल भी मुझे याद है, हजरत अली कहते हैं 99 मुजरम छूट जाएं मगर एक मासूम को सजा नहीं होनी चाहिए। सजा नहीं होनी चाहिए। ठीक,
benefit of the doubt benefit جو of ہے doubt. शेख साहब ہمیشہ यहाँ मैं जरा 2 मिनट आप लोगों से جی चाहूंगा ना जरा पहले پلیز जरा پلیز क्योंकि ये जब वकूआ हो रहा था मैं भी گو उधर ही ہیڈ گو मौजूद ہیڈ अच्छा अब यहाँ पे मेरे मोअज़्ज़ज़ दोस्तों शेख साहब और आमिर साहब आप दोनों इस पे जरा गौर फरमाइए और मैं बताता हूँ जब मैंने ये फर्स्ट टाइम देखी और शेख साहब का मुझे पता है पर्सनली हमारी बात भी होती रहती ज़हन में मेरे ज़हन में पहला जो तासुर आया इससे वो ये आया था जो मैं आपको अपना पर्सनल बताता हूँ ये है कि शेख साहब कह रहे हैं ये अपने आप को बरेलवी देवबंदी शिया अब ये हैं बड़ी नरम नरम हमारे घर की कैटेगरीज है लेकिन यहाँ पे जो बीच में सैंडविच करके 2 चीजें लिखी हैं गौर शाही मुझे ये समझ आया कि शेख साहब ये कह रहे हैं कि इस्लाम और मुसलमान हकीकत में जो है वो अपने आप को समझे तो आफियत है बजाय अपने आप को कोई बैरूनी लेबल देने के मैं ये हूं मैं फलां हूं इस्लाम कभी भी किसी चीज की इस तरह की आपको नहीं कहता ना इस चीज की इजाजत देता है ना इसका आपको बढ़ावा दिया जाता है कि आप अपने इस तरह के ये छोटी छोटी मस्जिदें बना लें अब इसके अंदर चूंकि मरज़ई अपने अब शेख साहब चूंकि मुखातिब होते हैं कादियानियों से ज्यादातर इनका पाला कादियानियों से रहता है उनको बड़े प्यार से दावत देते हैं कादियानी हमेशा क्या करते हैं वो फिरकों के ना उठा के बोरिया बिस्तर ले आते हैं ये देखें जी इतने फिरके हम किधर जाएं ओवरऑल मुझे ये समझ आया कि शेख साहब ने ये मैसेज दिया है कि ये फिरके जो गिनते रहते हैं आप इसमें कुछ नहीं रखा अपनों के लिए भी ये गैरों के लिए भी मैसेज है कि मुसलमान हो जाएं बंदे के पुत्र बन जाएं और मुसलमान हो जाएं अब ये चीज है मेरी राय से आप इख्तिलाफ कर सकते हैं अच्छा अब यहाँ पे इस पोस्ट के नीचे और पिछले एक हफ्ते से जो कुछ को मैं बेनिफिट ऑफ डाउट देता हूं उन्होंने बड़े प्यारे अंदाज में ये चीज मुझे स्क्रीनशॉट भेजे शेख साहब को भेजे एक ग्रुप है उसके अंदर लगाए गए और वहां पे बात भी आए थे अच्छा पहुंच गए थे आप मगर मैं खामोश रहा हूं माजरत के साथ ओके चलें ठीक है ओके हो गया तो बड़े अदब एहतराम के साथ कुछ लोगों ने कहा कि शेख साहब से हमें वजाहत ले दें जब तक वो कोई बात नहीं करते हम नहीं करते लेकिन कुछ अब मुझे अफसोस से कहना पड़ेगा कुछ लोग नीचे जिनमें सफ़े अव्वल में तो मरज़ई थे खुद मैं नीचे जाऊंगा नहीं कमेंट सेक्शन में मैं जाऊंगा नहीं इसके किसी का नाम नहीं लूंगा वो तूफान बदतमीजी यहाँ पे खड़ा हुआ है वो मतलब पर्सनल किस्म के अटैक्स गालम गलोच और ओ जी मैंने तो आपको ये समझता था तो मैंने तो छोड़ दिया छाड़ दिया नहीं इंतजार किया कि आ रहे हैं जुमे को लाइव सब्र कर लें बैठ जाएं पूछ लें क्या हो गया दस्ती जनाब जेब से निकाला लेबल ठप शेख साहब मुर्ताद फाइनल फिनिश खत्म भाई अल्लाह खैर सर समेटो बोरिया में शॉर्टकट पब्लिक है हम मुझे माजरत से कह लेने दीजिए लगाया और खत्म अब शेख साहब अब आप मेरे सामने बैठे हैं प्लीज सर आप बताइए आप इससे क्या कहना चाहते थे ओके थैंक यू सो मच फारूक सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया तुम्हारा ये चीज सामने लाने का और मैं देखते अच्छा मैं तमाम दोस्तों को सबसे पहले तो हज और ईद की मुबारकबाद देता हूँ जो कि गुजर चुका है चूंकि उसके बाद पहली दफा ये मुलाकात हो रही है दूसरी तो चांपे भी हजम हो गई हैं हाँ जी बिल्कुल सही दूसरी बात ये है कि ये जो मोहब्बत होती है जो अकीदत होती है ये जो नफरत होती है ये निशानी होती है कि आप किसी के बारे में कैसे सोचते हैं क्या समझते हैं आप किसी को ये हम जो रसूल अल्लाह की इज़्ज़त पर जान कुर्बान करने का कहते हैं तो ये हमारा ईमान हमारी अकीदत है हमारी मोहब्बत है उनके साथ मतलब अल्लाह ताला की तरफ से ये कोई हमें ऑर्डर नहीं आया कि हमने दूसरों के गले काटने हैं कि ऐसी चीज़ हो जाए नहीं ये हमारे अंदर की अपनी चीज़ है कि हम अपने आप को अपने माँ बाप को भी उन पर कुर्बान समझते हैं लेकिन जो सतही किस्म के लोग होते हैं अब यहाँ पे मुझे एक क्योंकि मैं आमिर की तरह शेर व शायरी तो नहीं पढ़ता करता तो अगर वो थोड़ा सा आगे पीछे भी हो जाए तो मुझे माफ़ रखिएगा वो कोई शायर कहता है कि जी खुश हो गया मस्जिद वीरां को देखकर कि मेरी तरह खुदा का खाना भी खराब है अब हुआ क्या कि भाई लोगों ने सुना और चढ़ दौड़े उस पे इसका तो गला काटो ये साला कह रहा है कि अल्लाह का घर खाना खराब है तो ये खुश हो रहा है वो किसी ने कहा यार इससे पूछ तो लो इसने क्यों कहा है क्या तकलीफ थी इसको
جب اسے پوچھا کہ بات سن، تو اتنی بڑی گستاخی کا مرتکب ہو رہا ہے اور تو اپنے آپ میں خوشی منا رہا ہے کہ اللہ کا خانہ گھر خراب ہے، کیا مطلب؟ اس نے کہا بندہ خدا میں تو شکر ادا کر رہا ہوں اس خدا کا کہ میں اپنے گھر کو رو رہا ہوں کہ میری حالت یہ خراب ہے، یہاں پہ تو لوگ اللہ کے گھر کا نہیں خیال کر رہے، میں تو اپنے آپ کو یہ خود کر رہا تھا کہ بات سن صبر کر، اوئے یہ چیز تو ایسی اللہ سے ایسی مطلب شکایتیں اور شکوے لیے بیٹھا ہے، یہ چیز دیکھ اللہ کی۔ بات یہ ہے کہ بعض چیزیں سطحی ہوتی ہیں، اگر آپ ان کے اوپر جائیں گے، اس کی گہرائی میں نہیں جاتے، تو آپ نہیں جان سکتے کہ کیا بات ہوئی ہے کیا نہیں ہوئی۔ اب یہاں پہ جو میں نے لفظ لکھے ہیں گوہر شاہی اور قادیانی حضرات، یہ دونوں ہاتھ میں قرآن پکڑ کے بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کو جی وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں مسلمان۔ میں انہیں کہہ رہا ہوں کہ اگر تم نے اپنے آپ کو مسلمان کہلوانا ہے، کہنا اگر ہے مسلمان بننا ہے، تو تمہیں یہ دم چھلے اتارنے پڑیں گے۔ نمبر ایک، ٹھیک ہو گیا۔ تمہیں وہ یہ چیزیں یہ جو تم نے لگائی ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے کسی حکم میں، اللہ تعالیٰ کے کسی الفاظ میں ترمیم کرنا یا تحریف کرنا یہ کسی طور پہ اجازت نہیں ہے، بلکہ یہ جرم ہے۔ لوگ تو اسے گناہ کہتے ہیں، میں اسے جرم گنتا ہوں۔ مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اللہ نے تمہیں نام دیا ہے مسلم کا، تمہارے پاس کہاں سے اختیار آ گیا کہ تم اس کے ساتھ لگاؤ کہ میں فلاں مسلم ہوں، فلاں مسلم ہوں، فلاں مسلم ہوں؟ مسلم از اے کمپریہنسو ورڈ، اٹ ڈز ناٹ نیڈ اینی کلچز، اس کو کسی بیساکھی کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ لوگ، I'm sorry، یہاں پہ بے شک آپ بھی مجھ سے ناراض ہوں، یہ سننے والے جو بھی کریں، I don't care، میں نے جو سچ بات ہے وہ کرنی ہے، کہ آپ یہ جو نشانیاں بنا کے بیٹھے ہوئے ہو کہ میں بریلوی ہوں، میں دیوبندی ہوں، آپ نسبتیں اگر قادیانی مرزا قادیانی کو صرف قادیان کی وجہ سے یا مجھے قادیانی کی وجہ سے یہ کہتے ہیں، تو آپ تو سوچو، تو آپ تو بریلویت اختیار کیے ہوئے۔ اگر مرزا غلام احمد کا احمدیت نہیں جو وہ کلیم کرتا ہے، تو اس کو آپ قادیانیت کہتے ہو، تو احمد رضا خان صاحب کی بریلی سے تعلق تھا، تو آپ بریلوی، تو بریلویت کو آپ اسلام کہو گے؟ آپ دیوبند کو اسلام کہو گے؟ مقصد کہ خدا تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ فرقہ بندی شرک ہے۔ ان کو میں یہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ بندہ خدا ان چیزوں سے نکلو، اپنے آپ کو مسلمان کہو، مسلمان ہونے پہ فخر کرو، تمہیں کسی سہارے کی، کسی کلچ کی، کسی بیساکھی کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر نشانی تم نے رکھنی ہے، جیسے کہ ہم سب انسان پیدا ہوئے، اب پتہ نہیں یہ کون ہے وہ کون ہے، تو اس کے لیے ہم نام رکھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ نام رکھنے کے لیے ہم ایک دوسرے کو پہچاننے کے لیے نام رکھتے ہیں۔ آپ کو جو نام دنیا میں، جو دوسرے لوگ جن کی پہچان اپنے حوالے سے عیسائیت سے ہے، یہودیت سے ہے، سکھ سے ہے، ہندو سے ہے، اس میں دی گئی مسلمان، اب آپ مسلمان کے اندر ہوتے ہوئے بھی آپ ایک اور شناخت لے کے آ رہے ہو۔ اسلام تو آپ کو امت واحد صرف اور صرف مسلمان کی طرف لے کے جاتا ہے، اور آپ اس کے ٹکڑے کرنے پہ تلے ہوئے ہو۔ اب کسی کو پسند آئے نہ آئے، آئی ڈونٹ کیئر، میرے نزدیک آپ یہ چیز جو ہے اسلام کو نقصان پہنچانے والے ہو، جو یہ بریلویت، دیوبندیت، شیعت، یہ وہ وہابیت کو لے کے چل رہے ہیں۔ آپ کو مسلمان کہتے ہوئے شرم کیا آتی ہے اپنے آپ کو؟ آپ کون سی کمی محسوس کرتے ہو؟ کیا آپ اس عورت کی مانند ہو جو وہ یہ سمجھتی ہے کہ جو اللہ نے مجھے شکل عطا کی ہے وہ صحیح نہیں ہے، میں اپنے آپ اوپر اس کو میک اپ کر کے پھر باہر لے کے نکلوں؟ آپ یہ سمجھتے ہو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اسلام کا نام، مسلمان کا نام دیا، وہ کافی نہیں ہے، آپ اس کے ساتھ ایک دم چھلا لے کے ساتھ میں چلنا چاہتے ہو؟ کیا کمپلیکس ہے آپ کو؟ اور یہ جو زبردستی آ رہے ہیں جو اپنے آپ کو کہتے ہیں جی ہم احمدی ہیں، اور پھر آگے مسلمان لگاتے ہیں، ان کے لیے صرف یہی ہے کہ اگر تم نے اسلام میں داخل ہونا ہے، اگر تم نے مسلمان، تو صرف مسلمان کہو۔ یہ احمدی شیمدی اور یہ گوہر شاہی اور فلاں یہ وہ اسماعیلی اور دیگر بہت سے نام ہیں، بہت ہیں، جتنے بھی سہارک نے اپنے آپ کے نام، اس سے نہیں، صرف آپ کو، اگر آپ رسول اللہ کو اللہ کا
آخری نبی سمجھتے ہو، قرآن کو اپنی کتاب سمجھتے ہو، اللہ کی وحدانیت پہ ایمان رکھتے ہو، تو اللہ نے آپ کا نام مسلمان رکھا ہے۔ جس دن کسی شخص میں اتنی ہمت پیدا ہو گئی، جس دن کسی شخص نے تمام تحقیق اور ریسرچ کر کے اپنی زندگی ضائع خرچ کر کے رسول اللہ کا فرقہ یا ان کے نام کے ساتھ شیعہ سنی وہابی لے آیا، مجھے بتا دینا، میں وہ ہو جاؤں گا۔ ٹھیک، ورنہ آپ کو خیال کرنا چاہیے کہ آپ ان کے ماننے والے ہیں تو آپ وہ بنیے۔ وہ مسلمان تھے، وہ سنی نہیں تھے، وہ شیعہ نہیں تھے، وہ وہابی نہیں تھے۔ آپ کیوں ایسی چیزیں اپنے ساتھ لے کے، یہ آپ کی مقامی گھر کی ایک دوسرے کے لیے چیزیں ہیں، ان کو آپ نہ لکھیے۔ آپ صرف اور صرف اپنے آپ کو مسلمان کہیں، ان چیزوں میں نہ بٹے۔ میرا قطعی طور پہ مقصد اور کوئی نہیں، میں اتنے سالوں سے اس چیز کے اوپر کام کر رہا ہوں۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ یا تو بالکل وہی بات آ جاتی ہے کہ مجھے کوئی انہوں نے 10-20 ملین دے دیں تو میں جی واپس چلا گیا ہوں، یا میرا دماغ خراب ہو جائے تو میں پھر واپس چلا جاؤں، کوئی ایسی چیز ہو جائے۔ سلسلہ ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ لوگ اتنے بڑے دائی ہیں جو لے کے آپ بیٹھے ہوئے سوشل میڈیا کے اوپر، اور اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا کیا اپنے ناموں کے ساتھ آپ نے لگائے ہوئے ہیں، اور یہ خود ساختہ ہیں، یہ لوگ، مزے کی بات ہے، یہ خود ساختہ ہیں۔ وہ شخص عالم نہیں ہو سکتا جو یہ کہے کہ میرے سر پہ دستار باندھو اور میں پھر عالم ہوں گا، یا میں فتویٰ دینے والا بنوں گا کہ میرے نام کے ساتھ یہ لگایا جائے۔ وہ نہیں ہے۔ وہ بندہ خدا آپ کا کردار بتائے گا کہ آپ کیا چیز ہو، آپ کا گفتار آپ کی بتائے گی کہ آپ کیا چیز ہو، اور وہ چیز دنیا کے سامنے آ رہی ہے۔ آپ کوشش کرو۔ کہتے ہیں کہ جس درخت کو پھل لگتا ہے وہ جھکتا ہے، جو بغیر پھل کے ہوتا ہے وہ بالکل سیدھا جاتا ہے، اس کی گردن جو ہوتی ہے نا وہ جھکتی نہیں ہے۔ یو شوڈ بی اے ہمبل پرسن۔ آپ دینے والے بنو، آپ ہمبل ہو جاؤ۔ اسلام آپ سے صرف یہی چاہتا ہے۔ فاروق آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے موقع دیا جزاک اللہ یہ شیخ بات صاحب۔ کرنے یعنی فاروق بھائی یہ چیز سمجھ آئی۔ اگر اجازت دیں تو ایک دو آیات ہیں، میں اس تناظر میں صرف پڑھنا چاہتا ہوں۔ پلیز۔ شیخ صاحب نے جو یعنی بات کی میری اس کو صرف ایک لائن کنکلوڈ، تھی، جی سوری، آپ کر لیں کریں آپ۔ جسٹ ون سینٹینس، کہ میں صرف یہ، کیونکہ یہیں پہ ایڈ ہو جائے تو بہتر ہے، ریکارڈنگ میں جی آ جائے گی۔ یعنی یہ چیز تھی کہ شیخ صاحب آپ دعوت دینا چاہ رہے تھے کہ یہ ڈرامے بازیاں چھوڑو، کہ احمدی بھی کہی جانا ہے، مسلمان بھی مسلمان بن جاؤ، اسلام قبول کر لو۔ سمپل اور سمپل، کئیوں کو بھی یہی میسج تھا کہ تم بھی مسلمان بن جاؤ۔ بالکل سمپل صحیح، دیٹ، یہ ذرا بالکل صحیح۔ تھینک یو۔ نیک نے نیک سمجھا، بد نے بد جانا مجھے، جس کا جیسا ظرف تھا اتنا ہی پہچانا مجھے، صرف یہ بس بات ختم میری۔ جی عامر صاحب۔ یار تمہارے ایک شعر پہ عامر، اس کے شعر پہ دیکھو، جی حالانکہ مجھے شعر نہیں آتے، لیکن اس کی ایک بات کہنے میں مجھے پھر وہی، اگر کوئی غلط ہو یا آگے پیچھے ہو جائے تو معاف کیجیے گا۔ جی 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 زاہد نادان نے مجھے کافر جانا، اوہ زاہد نادان نے مجھے کافر جانا، کافر سمجھتا ہے مسلمان ہوں میں۔ جی اوہ ہوئے کیا بات ہے۔ تھینک یو۔ اسی پر ایک شعر مجھے یاد آ گیا۔ جی ارشاد۔ اقبال ایک بزرگ کو ملنے کے لیے گئے، بڑا لمبا سفر کر کے، اللہ کے ولی تھے، تو وہ جو بزرگ تھے نا، انہوں نے اقبال کے چہرے کو دیکھ کر منہ پھیر لیا۔ اقبال کی آنکھوں سے اشک جاری ہو گئے۔ اقبال نے کہا بڑی دور سے سفر کر کے آیا ہوں بزرگوں، آپ چہرہ کا دیدار تو کروائیں۔ بزرگ کہتے ہیں تیرے چہرے پر سنت رسول نہیں ہے، میرا دل نہیں کرتا تجھے دیکھنے کا۔ تو اقبال آگے سے رونے لگے اور کہتے ہیں زاہد نگاہ کم سے کسی رند کو نہ دیکھ، زاہد نگاہ کم سے کسی رند کو نہ دیکھ، کہ نہ جانے اس کریم کو تو ہے کہ وہ پسند، تجھے کیا خبر ہے کہ اللہ کو کون پسند ہے۔ اچھا جی، اللہ دوسرا شعر جو میں اس حوالے سے سنا دیتا ہوں، جو ایک دم میرے ذہن میں آ گیا فرقہ واریت کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ ہوتے ہی مندروں میں مسجدوں میں گرجوں میں بٹ گئے، مندروں میں مسجدوں میں گرجوں میں بٹ گئے، ہوتے ہی صبح لوگ خانوں میں بٹ گئے۔ تو یہ جو بٹا ہوا معاشرہ ہے، اس کو جوڑنے کی کوشش کی جائے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، شیخ صاحب نے بات کی کہ ان الذین تفرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء، اے اللہ کے رسول، جن لوگوں نے اپنے دین کو پارا پارا کر لیا اور چھوٹے چھوٹے ٹولوں میں بٹ گئے، لست منہم فی شیء، آپ ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، تیرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ جتنا مرضی کہتے رہیں ہم جناب عاشق رسول
गुस्ताख रसूल को हम नबेड़ेंगे, हम ये करें वो करेंगे. कल को अल्लाह के रसूल ने कहना पहले तो मुझे ये बताओ ना भाई कि ये ड्रामेबाजी क्या लगाई हुई थी आपने मादरत के साथ, ये क्या टीटो पार्टी थी कि मैं बरेलवी, मैं देवबंदी, मैं फलाना. तो ये दीन का इससे कोई ताल्लुक नहीं है. बहुत शुक्रिया, आप कॉलर्स को लीजिए, प्रोग्राम मेरे ख्याल से बढ़ रहा है आपका. बहुत शुक्रिया. जज़ाकल्लाह. अच्छा, इस हवाले से एक मुझे मिल नहीं रहा यार, एक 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 छोटा सा वो शेर था, वो मुझसे आमिर भाई आपको माशाल्लाह याद होते हैं, आपको याद होती है, मुझसे ना हो सकेगा अमीर शहर का एहतराम, मेरी जुबान के वास्ते ताले खरीद लो. जरा ये मैं डेडिकेट करना हाँ, चाह रहा था, आपको याद है? जरा पढ़ देंगे प्लीज. मेरे ज़हन में आ रहा है, मगर मुझे इससे हट कर एक और शेर जॉन एलिया का याद आ गया, मगर वो मुझ पे कुफर का फतवा ना लग जाए. शेख अच्छा, साहब वो की हिम्मत है, मशहूर शेख बंदा है, साहब ये मशहूर. चले और चले ऐसे ये कुछ चले चले मुझ पे लगने दें सारे फतवे. सुनो बात, क्योंकि नहीं, नहीं मतलब नहीं, मुझे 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 शौक, वो एक याद है उसका शायद, मुझे कि ना शौक है मुझसे ना हो जी. सकेगा. हम्म. जी जी, आई नो आप पे लगते रहे या कि मुझसे ना हो सकेगा मेरे शहर का एहतराम, मेरी जुबान के वास्ते ताले खरीद लो. मियाँ ताले खरीद लो, अगर बंदे खुश ये करने हैं, अच्छा, जितने दुनिया खुश करनी है, फिर जितने हमारे लिए ताले खरीद लो. मैंने जितने माशाल्लाह शेर अशार का तबादला हो रहा है, मैं को पान रख लूं मुंह में. नहीं प्लीज, ओ भाई मैं तो नहीं नहीं. मैं ऐसे ही देखे, मैं बिल्कुल पैदल हूँ. मैं बेशक. आमिर ने जो बात कर दी ना कि ये जो बैठे इसी चीज के हवाले से, वो मैंने चूंकि एक वीडियो भी लगाई उसकी, और मैंने वो ताहर नसीम के कत्ल के ऊपर ये बात कही है कि मैं मावराए कत्ल का मैं कायल नहीं हूँ. ये ओ, बिल्कुल गलत है. ये जो चीज है कि आप लोग, मतलब जो मजाज हैं, जो काजी है, जो अदालत है, ये एक अलग चीज़ है. कि बाज़ हमारे मेहरबान जो हैं वो ये भी कहते हैं कि देखें जी, क्या सारी ज़िंदगी इंतज़ार करते रहे, वहाँ तो फैसले ही नहीं होते, वहाँ से इंसाफ नहीं मिलता, तो हमें फिर वो चीज़ अपने हाथ में लेनी पड़ती है. देखें, बात सुने, इसमें कोई शक नहीं है कि आप ये चीज़ अपने हाथ में ले सकते हैं, लेकिन आप जस्टिफाई नहीं होंगे. आपको हाथ में लेने से मतलब कोई रोक सका तो रोक लेगा, अगर वरना कोई नहीं रोक सकता. जैसे उस शख्स को नहीं किसी ने रोका जिसने अदालत में उसे कत्ल किया है, लेकिन जस्टिफिकेशन नहीं आपको मिलेगी. ये चीज नहीं होगी. जो गलत है वो गलत है. उस शख्स ने कुरान के खिलाफ जाके, कुरान की तालीम के खिलाफ जाके एक दावा किया कि मैं मुद्दई हूँ. पाकिस्तान की सरजमीन पे ये कानून है कि कोई अगर उसकी सरजमीन पे ये दावा करता है कि मैं इस तरह का मुद्दई हूं, तो उसकी सजा मौत है. मौत. सिंपल इज दैट. अब आपके लिए मसला ये है कि आपके जज्बात की तस्कीन नहीं हो रही, आपके दिल के अंदर ठंडक नहीं पड़ रही कि इस शख्स को अदालत ने फांसी क्यों नहीं दी. वेरी वेल सेड. उसके अपने कुछ तकाजे हैं कानून के. आपके नज़दीक ठीक है, अदालत जो है, अदालतें जो हैं, या उस हुकूमत जो है कुछ बेईमानी कर रही है, कुछ करप्शन से काम ले रही है, बिल्कुल ठीक है आपकी, लेकिन यहूदी आपको एजेंट. किसी सूरत भी ये इख्तियार नहीं दिया जा सकता कि कोई शख्स कानून को अपने हाथ में ले ले और वो कहे कि मैं सजा दूंगा. ये कभी नहीं हो सकता. मैं इसके, उस शख्स का जो दावा है, उस शख्स का जो जुर्म है, वो लॉ ऑफ द लैंड के खिलाफ है. उस शख्स को उसकी सजा जो है अदालत देगी, और वो ही देगी जो कानून कह रहा है. यानी शेख वो साहब, जस्टिफाइड नहीं है किसी शेख तौर पे. साहब यानी जी, माजरत के साथ बात काट रहा हूँ, यानी मैं अगर इसको इसको मैं जज साहब के हक में कहूँ कि गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा सर तन से जुदा, लेकिन करेगी अदालत, तो अदालत मेरा ये नारा फिर जस्टिफाइड है. बिल्कुल. उसकी वजह यह है कि देखो, मिसाल के तौर पे कुरान ने फैसला किया है एक, कि कातिल की सजा मौत है, या जो ज़ाहिर हम लोग अल्फाज के लिहाज से तर्जमा कि चोर की सजा हाथ काटने हैं. अब इसका ये मतलब तो नहीं, हम देखते हैं कि बंदा चोरी करके भाग रहा है, मैं जाऊं पीछे जाके छुरी लेके, चाकू लेके, गडासा लेके उसका हाथ काट दूं, और मैं कहूं देखो जी, कुरान ने तो हुक्म दिया हुआ है, अल्लाह ने कहा हुआ है ये करे. देखें, उसके कोई तकाजे भी होते हैं, उसकी चीजें भी हैं, सारा कुछ है. हमें उस चीज का, हमें अपने लेवल को, हमें अपनी उस चीज को आना चाहिए. ये जो इतनी बदजनी और आपस में बद इंतजामी और इंतशार है, इसकी कैफियत से बाहर निकल कर, पहली बात यह है कि यहाँ पे हमें इस्लाम याद आ जाता है.
میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ جب کسی بچی کے ساتھ ریپ ہو رہا ہوتا ہے تو کسی بندے کو رسول اللہ نہیں اس کی خواب میں آتے کہ جا کے اس کم وقت کا سر اڑا دو، اسی وقت اسی طرح سے خیال آتے. اب کیا باتیں کر رہے ہیں، اب کس طرف لے کے جا رہے ہیں؟ اس طرح کی باتیں کر کے آپ جذبات کو ابھارتے کرتے ہیں. کوئی مدعی کسی لحاظ سے بھی اس ملک کے اندر جس کا نام پاکستان ہے، جس کے قانون کے اندر کسی بھی دعویٰ کرنے والے کو سزائے موت دی جا سکتی ہے، اس کو جسٹیفائی نہیں کیا جائے گا کہ وہ سچا تھا، وہ معصوم تھا، اسے جانے دیں، وہ یہ تھا، وہ تھا. نو، قانون اس کو سزا دے گا، آپ نہیں دیں گے. میں اس چیز کا فائدہ ڈیفینیٹلی. یعنی فاروق بھائی، جی سر، فاروق بھائی اس پر دو باتیں میں ایک کرنا چاہتا ہوں. ویری کوئکلی پہلے میں پلیز. جی ویری کوئکلی میں کروں گا. پہلے خواب کے حوالے سے میں بتا دوں، اگر ہم نے خوابوں کی بیس کے اوپر کسی کی زندگی اور موت اور ان چیزوں کے فیصلے کرنے تھے تو مرزا غلام احمد قادیانی صاحب ہیں جہانی کے خواب برے لگتے ہیں ان لوگوں کو، ہیں ان کے خواب تو آپ مانتے نہیں ہو. اپنے گلی کے لڑکے کے خواب آپ مان کے بندوں کی جانیں لیتے ہو. بات کر نمبر دی ایک. آپ نے. جی نہیں، اگر خوابوں پر چلنا ہے. اچھا ایک چیز. اچھا پھر میں پھر ڈیٹیل میں چلا جاؤں تو پھر بھائی وہابیوں کو خواب آتا ہے کہ بریلوی جھوٹے ہیں، بریلویوں کو خواب آتا ہے وہابی جھوٹے ہیں. یار یہ مجھے بتاؤ بھی سچا خواب کون ہے؟ آیا ہے، اچھا ایک مجھے بھی آیا. مناظرہ ہوتا ہے. ہاں مناظرہ ہوتا ہے کہ جی گستاخ کون، تو کہتے ہیں جی جو گستاخ ہے اس پر اللہ کی لعنت. دونوں اٹھتے ہیں، دونوں ہی زندہ گھر چلے جاتے ہیں، خوشی خوشی رہ رہے ہوتے ہیں، نہ کسی پر لعنت پڑتی ہے نہ اس پر پڑتی ہے. کون جھوٹا ہے ہمیں بتاؤ صحیح. یہ عوام کو آپ نے لگایا کیا ہوا ہے؟ ایک بات. دوسری بات یہ ہے شیخ صاحب 295C کے والے سے ایک ایپیسوڈ تو ہم کر چکے ہیں، تو کل جو ہے انشاءاللہ فاروق بھائی آپ کے توسط سے اس چیز کے اوپر میں کہہ رہا ہوں چونکہ ٹاپک اس سے ریلیٹڈ ہے، تو وگرنہ آپ کو پتہ ہے یہاں پر ہم ختم نبوت کا کام کر رہے ہیں، وہاں پر ہم IR کا اور CR کا کام کر رہے ہیں، تو انٹرنیشنل افیئرز اور کمپیریٹیو ریلیجن کا. تو ناظرین کو بتاتا چلوں کہ کل انشاءاللہ ہم شیخ صاحب کے اس جو اشکال ہے جو اس حوالے سے کیا، قانونی طور پر کیا کسی ثابت شدہ مجرم کے حد کو قائم کرنے کے لیے کوئی ماورائے عدالت کسی چیز کو اپنے ہاتھ میں لے سکتا ہے، خود از خود قتل کر سکتا ہے 295C کا مجرم ہو. اور اسی حوالے سے احناف کی کتب میں کیا لکھا ہوا ہے، فقہ حنفی کے اندر جو کہ سواد اعظم مانا جاتا ہے، یا کلیم ٹو بی. بہت شکریہ. بس میری دو بات. تو کل انشاءاللہ ہم پروگرام کریں گے پاکستانی ٹائم 10 بجے کے مطابق انشاءاللہ. جزاک اللہ. یعنی کہ بزرگان دین کی کتابوں سے حوالے انشاءاللہ جی دیے جائیں گے، تمام سب کے میٹھے میٹھے پیارے پیارے بزرگان کی کتابوں سے ضرور دیکھیے گا جی انشاءاللہ. میں بھی آؤں گا دیکھنے. اب اس ضمن میں کوئی بھی سوال ہو تو آپ لے لیں فاروق، کوئی ایسی بات نہیں. جزاک اللہ. یہ ٹاپک نہیں ہے ویسے آج کا. آج ہانی غلام قادیانی صاحب کا شیخ صاحب جو ہے ہم نے پیچھے پڑھا ہے، ان کے دعوی نبوت کے حوالے سے بات چل رہی ہے. موسٹ ویلکم. لنک نیچے دے دیا گیا ہے، کسی کی خواہش ہو وہ کال پہ آ سکتے ہیں، کوئی اس میں یہ نہیں ہے. لیکن اگر آپ قادیانی ہیں تو آ کے بتائیے گا پہلے کہ جناب میں غلام احمدی، غلام قادیانی میں یہ ہوں، تھوڑا سا بتا دیا کریں، ہے نا، تاکہ آپ جا کے جناب شکایتیں لگاتے ہیں جی میرے ساتھ اچھا بیہیویئر نہیں کیا، وہ پہلے بتا دیا کریں تاکہ آپ کے ساتھ آپ کی اچھائی پہلے ہم بیان کر دیں، باقی باتیں بعد میں. کوئی امروز صاحب فرام انڈیا. چائے سموسا آپ ان کے لیے لے. بالکل شیخ صاحب، بالکل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ امروز صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. اور شیخ صاحب کیسے ہیں جناب؟ اللہ کا شکر ہے جی، میں بالکل ٹھیک، تھینک یو. سب سے پہلے تو میں شیخ صاحب آپ سے ایک گزارش کروں گا کہ دعا کریں ہمارے لیے. انڈیا میں تو آپ جان ہی رہے ہیں کہ ابھی ایک برننگ ایشو چل رہا ہے جی، اللہ تعالیٰ فضل کرے. ایودھیا کو لے کر کے جی دعا کریں کہ ہم تمام مسلمانوں کو صبر کی توفیق دے اللہ سبحانہ وتعالی. اور دوسری گزارش یہ ہے کہ ہندوستان میں بہت سارے لنچنگ وغیرہ ہوئے، بے گناہ لوگ مارے گئے مسلمس. دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے پریوار والوں کو صبر کی توفیق دے. آمین آمین. میں یہ جتنے دنوں سے یہ لاک ڈاؤن چل رہا ہے اتنے دنوں سے میں جو اسٹڈی کر رہا ہوں سوشل میڈیا سے اور کتابوں سے، تو میں یہ سمجھ گیا کہ یہ جو صوفیزم جب سے اسلام میں ان کیا ہے تب سے یہ سارے چور دروازے کھلتے چلے گئے، الہام کے شکل میں یا پھر یہ خواب کی شکل میں وغیرہ وغیرہ کرتے ہوئے یہ ذہن کے معذور لوگ طرح طرح کا دعویٰ کرنے لگے. آپ کے نظر میں صوفیزم کیا اسلام کا حصہ ہے؟ بس یہی سوال ہے میرا.
जज़ाकल्लाह इमरोज़ साहब, बहुत शुक्रिया। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि मतलब मेरी नहीं, हर उस इंसान की ये तमन्ना है, दुआ है कि अल्लाह ताला इंसानियत पर कोई ऐसा वक़्त ना लाए जिसमें वो किसी तकलीफ़ में गुज़रे। कोई भी इंसान, चाहे मुसलमान हो, सिख हो, हिंदू हो, कादियानी हो, शिया हो, सुन्नी हो, इंसान जो है, अल्लाह ताला ने एक इंसान के कत्ल को पूरी इंसानियत का कत्ल करार दिया है। इसी तरह इंसानी किसी जान पे भी किसी किस्म का भी कोई तकलीफ आती है तो उस पे दिल दुखता है कि ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो अल्लाह ताला जो हालात हैं इंडिया के आपके नज़दीक, वो अल्लाह ताला बेहतर करे और तमाम वहाँ के रहने वाले जो हैं वो सुख चैन से रहें। अब जो आपने ये चीज़ पूछी कि तसव्वुफ या सूफीज़म जो है, ये मतलब आप यूं कह लें कि ये ऑफ शूट्स बनती हैं, लेकिन जो इस्लाम की बैलेंस्ड तालीम है उसके अंदर किसी एक तरफ, चाहे एक्सट्रीम की तरफ चले जाएं या बिल्कुल नीचे की तरफ चले जाएं, झुकना जो है इस्लाम उसको पसंद नहीं करता। इस्लाम जो है वो इतदाल के अंदर है और इतदाल का नाम जस्टिस है। अगर आप निज़ाम कुदरत को देखें जिस तरह से ये कायनात कायम है, तो इसके अंदर जो है वो अदल का निज़ाम काम कर रहा है और इसमें इतदाल है, बराबरी है, ये चीज़ होनी चाहिए। सो चाहे सूफीज़म हो या कोई दूसरा हो, कोई भी इज़म हो, कोई भी तरीक़त, ये वो दिस एंड दैट हो, इस्लाम की जो सीधी सादी तालीम है वो आपके लिए बेहतर और वही नौ इंसानी के लिए, तमाम इंसानियत के लिए मेरे नज़दीक वही है, बजाय इसके कि किसी एक सब्जेक्ट को पकड़ के हम समझें कि ये है। नहीं, आपको जो कुल है, जो कंप्लीट पैकेज है, उसके साथ आपको जुड़ना होगा, ना कि उनमें से किसी एक चीज़ को। अभी जैसे हमारे आमिर भाई ने कहा कि वो लोग जो इस दीन में से टुकड़े टुकड़े इसको बांट लेते हैं, थोड़ा थोड़ा हर कोई ले लेता है। अल्लाह ताला ने कहा कि रसूल तेरा उनसे कोई ताल्लुक नहीं है। सो चीज़ ये है कि आप अल्लाह की किताब के साथ जुड़े रहिए, यही आपकी राह निजात है। जी, थैंक यू। जज़ाकल्लाह शेख साहब, बहुत शुक्रिया। मोहतरम नवीद साहब, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, ये कादियानी के हवाले से मैं एक कमेंट करना चाहूँगा, वो ये कि पाकिस्तान की आबादी तो सिर्फ 22 करोड़ है, इंडिया के अंदर 1.5 अरब लोग रहते हैं और वहाँ पे जो डॉक्टर जाकिर नाइक जो कि एक दाई हैं बहुत बड़े, हफिज़हुल्लाह। उन्होंने उन्होंने खड़े होके वहाँ पे ये कहा है कि अगर हिंदू होना कोई ऐसी बात है तो सबसे बड़ा हिंदू मैं हूँ, क्योंकि मैं हिंदुस्तान में पैदा हुआ हूँ और हिंदू जो है एक जोग्राफिकल जगह का नाम है। जियोग्राफिकल वर्ड। जी, तो मैं सबसे बड़ा हिंदू हूँ। बल्कि उन्होंने इससे भी बढ़ के जब क्रिश्चियंस के साथ अपनी दावत का कहा तो उन्होंने ये कहा कि मैं अगर हजरत ईसा की तालीम को मानना ही क्रिश्चियनिटी है तो मैं सबसे बड़ा क्रिश्चियन हूँ। लेकिन दाद देने की बात यह है कि हिंदुस्तान में लोगों की इल्मी सतह इतनी है कि उन्होंने इसको बर्दाश्त कर लिया और पाकिस्तान में हम ये इल्मी बात क्यों नहीं बर्दाश्त कर रहे और ये बात को क्यों नहीं समझ रहे कि कादियानी जो लफ्ज AK शेख साहब ने लगाया है ये किस वजह से लगाया है। एक तो ये बात हो गई। अगली बात जो मेरा क्वेश्चन है वो ये है कि जहां मिर्ज़ा कादियानी साहब ने मुख्तलिफ किस्म के दावाजात किए हैं, ज़िली बरूज़ी, इसके अलावा उन्होंने एक लफ्ज़ है मोहम्मदी मरियम और ज़की गुलाम, ये क्या चीज़ है? ये ज़रा आज आप एक्सप्लेन कीजिएगा क्योंकि ये भी कहीं लफ्ज़ नहीं मिलते। बहुत शुक्रिया। वो मसला ये है कि ये मोहम्मदी मरियम का लफ्ज़ जो है ना वो ज़्यादातर गफ़ार जंबा साहब इस्तेमाल कर रहे हैं और ज़की ग़ुलाम वो ख़ुद बने हुए हैं कि ये चीज़ जो है ये ग़ालिबन जहानी कादियानी साहब का मतलब एक इल्हाम या उनकी कशफ वगैरह है कि तुझे एक ज़की ग़ुलाम दिया जाएगा। और मोहम्मदी मरियम ये चीज़ है कि ये कहते हैं कि मसीह मूसवी, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मसीह मूसवी कहते हैं और मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद को
مسیح محمدی کہتے ہیں. اب مریم اس میں محمدی مریم یہ آ گئی کیونکہ یہ خود جو مسیح ہے وہی مریم بنا اور اسی سے یہ پیدا ہوا، تو اس لیے یہ چیز بنتی ہے. تو یہ ایک ایسا گورکھ دھندا اور ایسا جنجال انہوں نے لگا ہوا ہے کہ وہ جیسے پرانے زمانے میں ہوتا تھا نا کہ وہ آپ کپڑے کے ٹکڑوں کے چھوٹے چھوٹے جو ٹکڑے تھے ان کے ساتھ ایک آپ گیند بچے کے لیے بنا دیا کرتے تھے، اوپر رسیاں لپیٹتے تھے تو کھولتے جاؤ تو مطلب وہ سارا کچھ، یہ وہ سارا سلسلہ ہے ان کا. ادروائز ان کا اور کوئی ایسا بات نہیں. اسلام کے اندر، قرآن کے اندر آپ کو یہ چیزیں نہیں ملیں گی، بالکل نہیں ملیں گی. جی اچھا میں اس جی پر صاحب آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ جی بڑی شکریہ، آپ نے موقع دیا. شیخ صاحب نے تو سادہ انداز میں ان بھائی کا جواب دے دیا نا. میں بتاتا ہوں جو ٹپیکل ان کے ذہن میں آیا ہوگا. وہ غالب کہتا ہے نا کہ دل کے بہلانے کو غالب یہ خیال اچھا ہے. تو محمدی بیگم تو قابو نہ آئی، انہوں نے کہا محمدی مریم ہی قابو کر لو. بہت شکریہ. آفرین ہے ویسے زبردست. ٹھیک ہو گیا، جزاک اللہ. تھینک یو عامر. محترم نور الدین صاحب، اور اس دفعہ اگر میں صحیح کہہ رہا ہوں تو آپ کراچی سے ہیں، پچھلی دفعہ میں بھول گیا تھا. السلام علیکم رحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام. شکریہ فاروق صاحب. میں اپنی بات شروع کے پہلے ایک ریکویسٹ فاروق صاحب آپ سے کروں گا کہ جی سر. جو شناخت پردے کے پیچھے سے ہوتی ہے وہ مناسب نہیں رہتی. ذرا پردے کے سامنے آپ آیا کریں تو وہ زیادہ مناسب رہے گا. جی کہ ایک منٹ بیٹا آپ جائیں. اچھا میں کہنا ہی چاہ رہا تھا کہ آپ لوگ بات کی جو آئے تو اس طور پر کہتا ہے کہ قائم کرو اس دین کو اور اس میں متفرق نہ ہو جاؤ. یہ ایک بڑا واضح احکام ہے اللہ کی طرف سے. میری آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ جی آ رہی ہے. جی جی بولیے. آ رہی ہے آ رہی ہے. ہیلو. جی جی سر بولیے. آواز بہت ڈیلے ہو رہی ہے بھائی کی. ان کو دوبارہ لے لیں، ان کو بتا دیں دوبارہ یا دوبارہ آ جائیں تو آپ. ہیلو جی میری آواز آ رہی؟ جی جی سر آ رہی ہے. میری آواز بہت پرابلم ہو رہی ہے. آپ کی آواز ہمیں تو آ رہی ہے لیکن آپ کو نہیں شاید جا رہی ہے. آپ اس کو تھوڑا سا ایسا کیجئے، کیمرہ بند کر لیجئے. جب بھی میری آواز آپ تک پہنچ جائے کیمرہ بند کیجئے گا، آڈیو صرف آن رکھیے گا، اس سے نیٹ پہ تھوڑا سا بوجھ کم ہوگا اور یہ چیز سنکرونائز ہو جائے گی. تب تک محترم حسیب خواجہ ایڈوکیٹ صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. شیخ صاحب آپ کو جو میسج کیا تھا آج میں نے صبح، میں بڑا فکر مند ہو گیا تھا آپ کی صحت کے حوالے سے، تو بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ وہ عید کی چھٹیاں تھیں آپ کی. اچھا بات یہ ہے کہ آج میں دو باتیں کرنا چاہوں گا، ایک لائٹر نوٹ پہ شیخ صاحب سے اور ایک فاروق صاحب سے ہیویئر نوٹ پہ. زیادہ ہیویئر نوٹ کی طرف اگر اشارہ ہے تو آپ کا میرا لے لیں پھر پرسنل نمبر، یہ اپنا عامر حق صاحب سے بعد میں. ہاں ذرا زیادہ ہیویئر ہے، مجھے دے دیں اگر پرسنل نمبر تو میں کرنا چاہتا ہوں. اور میں زیتون ایف ایم چینل کی بہتری کی بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن وہ بڑا ہیوی نوٹ ہے میرا، اس کی وجہ سے میں چاہتا ہوں کہ آپ نمبر دے دیں. ایسے کرتے ہیں خواجہ صاحب، ایسے کرتے ہیں آپ مجھے وہ ہیویئر نوٹ جو ہے، میرے کان جو ہے وہ 20,000 ہرٹ سے اوپر سن لیتے ہیں، فاروق بھائی کے نہیں سنتے. تو وہ آپ ایسے کریں، وہ ہیویئر نوٹ مجھے بھیج دیجیے گا، میں ان کو آگے میں ان کو ٹرانسکرائب کر دوں گا. جی چلیں ٹھیک ہے. اچھا لائٹر نوٹ پہ ایک، کیونکہ یہ مرزا قادیانی کی جو باتیں ہیں نا، یہ تو وہ بندر ہے کہ کبھی کسی درخت پہ چڑھتا ہے کبھی کسی درخت پہ چڑھتا ہے، اور اندر کی باتوں کے اندر وہ بندر جو ہے نا نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. اچھا یہ بندر والی مثال آپ لوگوں کو بھی پتا ہے میں کہاں سے لے کے آیا ہوں. خیر اینی ویز، جو بات یہ ہے کہ میں اس موضوع پہ ابھی بات نہیں کرنا چاہتا. میں لائٹر نوٹ پہ ایک سوال ہے میرے سے. اینڈ شیخ صاحب یہ
सवाल जो मैं कर रहा हूँ ये मोहब्बत में कर रहा हूँ सवाल। मैं पूछना ये चाहता था कि जब आपने कादियानियत से छोड़ी और इस्लाम में दाखिल हुए, उस वक्त दो चीजें जो हैं उनकी क्या, ये मुझे अभी तक पता नहीं है, यही इसीलिए मैं ये और मैं अभी फिर से रिपीट करती हूँ, लाइटर नोट जानना चाहता हूँ कि इन लोगों ने, इनके हायर अथॉरिटीज ने आपको क्या फाइनेंशियल या सॉरी फाइनेंशियल ऑफर्स भी की या किसी किस्म की और प्रॉफिटेबल ऑफर्स भी की थी? मतलब जब वापस तुम्हें ये देते हैं और ये देते हैं, ये ओहदा देते हैं, ये हिसाब किताब तुम्हारा खोलते हैं, इस तरह की चीजें भी की गई हैं आपके साथ? इट्स अ काइंड ऑफ अ प्रेशर आल्सो, दिस इज आल्सो। ख्वाजा साहब, सिलसिला ये है कि पहली चीज कि ऐसी कोई ऑफर नहीं की गई, बल्कि उसके बरक्स ये हुआ कि मेरे किसी भी सवाल का या मेरी किसी बात का भी जवाब जो था ये मतलब नहीं। मिर्ज़ा ताहिर चूँकि चौथे खलीफा उस वक़्त थे, तो उन्होंने जो यहाँ के हमारे कनाडा के उस वक़्त के इंचार्ज थे, उनको चूँकि मुझे पर्सनली जानते थे, तो उन्होंने कहा कि इस मामले को तुम खुद डील कर लो। उसने इस चीज़ का बेहतरीन जो उसके नज़दीक ये हल उसे नज़र आया, उससे ये था कि इस शख्स से कंप्लीटली बात ना की जाए, इसे इग्नोर किया जाए, इसे कोई चीज़ रास्ता ना दिया जाए कि ये कहाँ, और अगर ये लोगों से बात करेगा तो हमें पता चल जाएगा। और ये उनकी चीज़ जो है कारगर रही है। और मैंने उस चीज़ को, जब मैंने ये चीज़ देखी कि इन्होंने एक किस्म का मेरा कंप्लीटली बाइकआउट किया है, तो मैंने स्टडी शुरू कर दी। और जब मैंने स्टडी कंप्लीट करके अपनी पहली वेबसाइट लॉन्च की थी, तो उस वक्त इन लोगों को एहसास हुआ कि ये हम क्या कर बैठे, क्यों नहीं हमने इसको, जब ये सारा इसने छोड़ा उसी वक्त क्यों नहीं हम इससे राब्ता किया और इससे बात क्यों नहीं की। और ये बाकायदा तौर पे मिर्ज़ा ताहिर उस जो इंचार्ज थे यहाँ के, उनसे बाकायदा नाराज़गी का भी इजहार किया कि अगर ये नतीजा निकलना था, इस शख्स ने ये करना था, तो तुमने इस चीज़ पे नज़र क्यों नहीं रखी। उन्होंने बाकायदा तौर पे ये चीज़ कही हुई थी कि जिनका जो वो लोग जो जमात को छोड़ जाएं या वो लोग जो इनका जमात से अखराज हो जाए, उनके ऊपर नज़र रखी जाए। ये चीज़ ये मिर्ज़ा ताहिर के बड़े क्लियर कट, बल्कि जर्मनी के एक जलसे के अंदर उन्होंने अपनी तकरीर के दौरान बड़े खुले लफ्ज़ों में ये बात की हुई थी। तो उस चीज़ का इन्हें अंदाज़ा उस वक़्त हुआ जब मैंने ये स्टडी के बाद पहली अपनी वेबसाइट लॉन्च की थी। तो उसका अब इन्हें तरीका यही नज़र आया कि बजाय इस बंदे को किसी चीज़ के, जो ज़ाहिर मैंने लिखा किया सारा कुछ जहाँ तक मैं पहुँच चुका था, तो इन्होंने कहा कि अब इस बंदे को ज़बरदस्ती कानून की गिरफ्त में लाया जाए। तो इन्होंने मेरे ख़िलाफ़ हेट क्राइम में, मेरे खिलाफ दूसरे तीसरे पुलिस में ये सारा कुछ किया कराया, लेकिन उसमें भी ये कामयाब ना हो सके। तो मतलब किसी तौर पे भी, चूँकि शुरू से ही ये चीज़ थी, मेरे रिश्तेदारों, बहन भाइयों को ये कह चुके थे, मेरी बीवी बच्चों को अलहदा कर चुके हुए थे, तो इसलिए उनके पास ये जो चीज़ थी, ये मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसी बात रह गई थी उनके पास कि भाई मुझे को ऑफ़र कर सकते। तो उन्होंने मतलब, और मैं सीधी सी बात आपसे अर्ज़ करूं कि मैं ये चीज़ बड़े वाज़े तौर पे अपनी वाइफ के ज़रिए ये चीज़ उन तक पहुंचा चुका था कि दुनिया इधर की उधर हो जाए, जो मैं फ़ैसला कर चुका हूं, अब मेरा वापसी सवाल ही पैदा नहीं होती, चाहे कुछ भी हो जाए, जान चली जाए, अब मेरा वापसी जो मेरी है वो मुमकिन नहीं है, आप कुछ भी कर लें। सो आपकी ये मतलब थोड़ी सी तफसील मैंने दे दी, लेकिन जो आपने कहा कि किसी किस्म की ऑफर, नहीं, कोई ऐसी चीज़ नहीं थी। जी, जज़ाकल्लाह शेख साहब, बहुत शुक्रिया। नूरुद्दीन साहब दोबारा हैं सर। अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं, नीचे एक ऑप्शन होता है कैमरा बंद कर लें, फिर नेट पे बोझ थोड़ा कम पड़ेगा और आवाज़ आपकी टाइम पे आती रहेगी हमें। इसके नीचे ना कैमरे के ऊपर आप करेंगे तो बंद हो जाएगा। नवाजिश फारूक साहब, मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है? जी आ रही है। जी पहुंच तो रही है सर। फारूक साहब, आपसे और आमिर हक साहब से बड़ा मोदिमाना इल्तिमास है कि आप लोग अपने चेहरों के साथ सामने स्क्रीन पर आए। उसकी वजह यह है
کہ جب بھی کوئی فیک آئی ڈی میں بات کرتا ہے یا پردے کے پیچھے سے بات کرتا ہے تو ذہن میں بہت سے سوالات ابھرتے ہیں. ریکویسٹ تھی آپ لوگوں سے. اب میں آج کے موضوع پر آتا ہوں کہ ابھی آپ لوگ بات کر رہے تھے فرقے پر. فرقے کے بارے میں دیکھیں، میں قرآن شریف کی 2 آیتوں سے بات کرنا چاہوں گا. ایک ہے سورہ شورا کی آیت 13، جس میں اللہ تعالیٰ بڑے وضاحت سے کہتے ہیں اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ، قائم کرو اس دین کو اور اس میں متفرق نہ ہو جاؤ. دوسرا حوالہ میں دوں گا سورہ ال عمران کی آیت 103 کا، جس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وَلَا تَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوط سے پکڑ لو اور تفرقے میں نہ پڑو. ابھی عامر حق صاحب نے جو حوالہ دیا غالباً سورہ انعام کی آیت 159 سے، وہ بالکل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ نے بڑے وضاحت سے کہا. لیکن ایک جگہ اور اللہ تعالیٰ بڑے وضاحت سے اس بارے میں کیا فرماتے ہیں، اس پر ذرا سا آپ لوگوں کی توجہ چاہوں گا. سورہ روم کی آیت 21 ہے اور سورہ روم کی آیت 32 ہے، جہاں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ، اور نہ ہو جاؤ ان مشرکین میں سے، مِنَ الَّذِينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ وَكَانُوا شِيَّعًا، جنہوں نے اپنا دین الگ الگ بنا لیا اور گروہوں میں بٹ گئے. قرآن شریف پکار کے کہہ رہا ہے کہ گروہوں میں مت بٹو. گروہ کوئی چیز نہیں ہے. جو لوگ فرقے اور تفرقے کی بات کرتے ہیں اور فرقے کی بات کرتے ہیں، وہ میرے لحاظ سے اللہ تعالیٰ کے اس احکام کو جو سورہ ال عمران کی آیت 103 ہے اس کی نفی کرتے ہیں. وہ یہ تو رہ گئی بات فرقے والی. اب میں آتا ہوں مرزا قادیانی صاحب کے بارے میں، جو ابھی آپ لوگ بات کر رہے تھے اور شیخ صاحب بات کر رہے تھے، ان کی تضاد بیانی کی. مرزا صاحب تضاد بیانی مرزا صاحب کی صرف باتوں تک نہیں ہے، انہوں نے اپنی جنس تک تبدیل کر لی. وہ مریم سے مطلب کہ مرد سے عورت بنے، حاملہ ہوئے، اور پھر انہی کی بطن سے اپنے ہی آپ کو انہوں نے پیدا کیا. تو میں صرف شیخ صاحب سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہ موصوف مرد تھے یا عورت تھے؟ بات یہ ہے کہ مردم شماری سے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ مرد تھے، اور مجھے ذاتی طور پہ مطلب ان سے ہاتھ ملانے کا اتفاق نہیں ہوا. البتہ میں اپنے والدین کے حوالے سے بھی بتا سکتا ہوں کہ وہ مرد تھے. باقی استارہ کے رنگ میں وہ عورت ضرور بنے تھے. تو یہ جو لوگ استعارہ پر، یہ میٹافوریکل پریگننسی پر بلیو کرتے ہیں، تو کیا یہ کوئی نیا دھرم ہے یا اس کا کوئی دین اسلام سے کہیں اس کا کوئی حوالہ پایا جاتا ہے میٹافوریکل پریگننسی کا؟ دین اسلام سے دور دور تک ان چیزوں کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ جو ساری پہلی چیز تو ہے کہ استارہ کے رنگ میں اگر کسی عورت وہ پریگننٹ ہو جائے تو یہ چیز تسلیم کی جا سکتی ہے کہ ہاں وہ، کیونکہ عورت کے اندر یہ خاصیت پائی جاتی ہے، یہ قدرت نے یہ چیز رکھی ہے. لیکن ایک مرد کا مطلب پریگننٹ ہونا یہ استارہ کے رنگ میں بھی قابل قبول نہیں ہے. تو یہ اختراع ایک نئے فلسفے کی، یہ آن جہانی غلام قادیانی کی کہہ سکتے ہیں. اچھا، اب اگر میں ایک سوال کر سکتا ہوں شیخ صاحب؟ آپ سے میری گزارش ہے، ایک میں اس پر بات، یہ آپ استعارے کا رنگ کہہ رہے ہیں، یہ میں کیا اسے کہتے ہیں پڑھ رہا تھا کہیں کہ جی سنگاپور کے اندر پہلی وہ ٹرانسجینڈر سرجری ہوئی تھی میل سے فیمیل، یہ بھی استعارے کے رنگ میں آئے گی؟ نہیں، وہ سرجری ہوئی ہے تو فزیکلی آپ بات کریں، وہ استعارہ کے رنگ میں نہیں آئے گی. میں نے کہا شاید مرزا صاحب نے اس وقت ایجاد کر لیا ہو کوئی استعارہ. وہ آئی وش کہ اس وقت ٹرانسجینڈر کی وہ بات کر دیتے، یقین کریں
ओहो तो आज मेरे समझे कि साइंस की ऐसी की तैसी हो जाती है। नहीं शेख साहब आज फिर समझे कि फिर मिर्जा साहब ने जो कहा है, मेरे बाद 10,000 मसीह आएंगे, वो मिर्जा साहब ने 1908 में निकाल देने थे। वही जी जी देखे ना, अच्छा टोली बन जानी थी पूरी और चंदा भी काफी इकट्ठा हो जाना था। जी नूरुद्दीन साहब, कोई अच्छा आखिरी शेख बात? साहब, ये आखिरी मेरा सवाल ये है शेख साहब जी सर। कि उस दिन मैंने जो सवाल किया था कि फिरौन के मुनासबत से मिर्जा साहब को जो है आप क्या समझते हैं, मैं उस सवाल पर फिर गौर करता रहा। मेरे मतलब कि उसको गौर करने के बाद मुझे वहां पर एक चीज ये मिलती है कि हम जिल्ली फिरौन और बरूजी फिरौन तो बड़े आसानी से कह सकते हैं उन्हें, क्योंकि उनका दावा है जो है खुदाई का और फिरौन का दावा दोनों में मुमासलत है। तो उस मुमासलत के हवाले से ये मसीले फिरौन, जिल्ली फिरौन और बरूजी फिरौन तो कहने में कोई कबाहत तो नहीं होनी चाहिए। मेरा ख्याल है उन्हें हकीकी फिरौन कहने में भी कबाहत नहीं होगी। कोई नहीं शेख साहब आपके लिए तो कोई कबाहत नहीं होगी, फिरौन ना गुस्सा मान जाए। जी बहुत शुक्रिया। देखे ना, उसका भी कोई आमिर उसके भी कोई हैं यार। आमिर मिर्जा साहब should pay you the fee man, you are the best advocate। आज जो है ना, आज आमिर भाई ने मिर्जा साहब को होए मिर्जा साहब अपनी कब्र में पड़े रो रहे होंगे कहीं। अच्छा जी, नूरुद्दीन साहब थैंक यू सो मच। थैंक यू, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया जी। नेक्स्ट कॉलर को लेते हैं जी, ज़मीर साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम, ज़मीर बोल रहा हूँ ऑस्ट्रेलिया से, पहले भी बात हुई है। बस सिर्फ शुक्र है ज़मीर भी हमारा जाग गया और बोलना शुरू कर रहा है यार। इस वक्त तक आमिर भाई जाग रहा हूँ, ज़मीर को रोशन भी कर दें तो अच्छा ये कर दे। सॉरी यार। अब आप रोशन ज़मीर हैं। जी सर। शेख साहब, इधर अभी सुबह के 5 बजे होने वाले हैं, टाइम का काफी डिफरेंस है। मैं अभी तक जागा हुआ हूँ प्रोग्राम सुनने के लिए। अल्लाह आपको खुश रखे जी। आमीन। बस मैं सिर्फ फारूक साहब को वो रिमाइंड करवाना था कि जो शेख साहब की जिंदगी पे जो प्रोग्राम होना है वो ये एक बार फिर भूल गए हैं। और दूसरा बस शेख साहब अपनी सेहत का ख्याल रखें। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया ज़मीर साहब। भूला तो नहीं हूँ, असल में ये मिर्जा साहब का ये चल पड़ा है अंदर की बातें, और ये बस चलता ही जा रहा है। इसमें कुछ एडजस्ट करते हैं यार। वैसे फारूक भाई, ये आपके ज़मीर की आवाज ही थी। ये मेरे ज़मीर की आवाज थी एक्चुअली। ये मेरे ज़मीर की आवाज ही। फारूक कब करोगे वो सीरीज? करते हैं यार, इंशाल्लाह बहुत जल्द करते हैं यार, थोड़ा सा करते हैं। अच्छा जी, हाजी खालिद साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हाय साहब, माइक आपका बंद है, इसको ऑन कर लें प्लीज सर। अरे हाय साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं? सर माइक अपना ऑन करें काइंडली अगर आप सुन पा रहे हैं। बात का डिले भी होती है, अगर आप मुझे सुन लें तो माइक अपना ऑन कर लीजिएगा। मैं आपको वापस ले लेता हूँ। एक दफ़ा और लिंक दे देते हैं जी, और किसी ने अगर कॉल पे आना हो तो वो आ सकते हैं और वो ज्वाइन कर सकते हैं कॉल। आज का जो मौजू था मिर्ज़ा साहब के नबूवत के दावे के हवाले से था, उन्हीं की तहरीरों के अंदर कॉन्ट्राडिक्शंस वो हमने दिखाई पीछे, तो उसी के ऊपर बात चल रही है। फारूक भाई, तो मैं ऐड कर देता हूँ, हमारे जो भाई आए थे, ताकि नाजरीन जो सुन रहे हैं उनके लिए पता चल जाए। शेख साहब के साथ जो हमारी सबसे पहली नशिस्त हुई थी ज़ैतून एफएम के ऊपर, वो तकरीबन 2.5 घंटे का एक इंटरव्यू है। अगर कोई सरसरी सी, जब तक एक प्रोग्राम हम नहीं करते, अगर कोई सरसरी सी शेख साहब के बारे में जानना चाहते हैं, थोड़ा तारीखी पस मंजर, कैसे वो रहे, कैसे वो चेंज हुए, तो 1 घंटे में अमन नज़ीर भाई हमारे जो खत्म नबूवत के मुजाहिदीन के सरख्याल हैं सोशल मीडिया के, माशाल्लाह, और उन्हीं के तवस्सुत से और उन्हीं के मशवरे से माशाल्लाह इस प्रोग्राम की जो है वो नींव और बुनियादें रखी गई कि अल्लाह उनको तंदुरुस्ती दे। अच्छा, एक तो 1 घंटे का सेशन शेख साहब के साथ 1 to 1 उनका रहा। 1 घंटे के ठीक 1 घंटे बाद तकरीबन 15 के करीब ऐसे सवालात थे जो शेख साहब से जमात अहमदिया के हवाले से थे, शेख साहब की खिदमात के हवाले से थे, शेख साहब की सीरत के हवाले से, तारीख के हवाले से थे। वो मैंने उसमें कवर किए हैं 15 के करीब सवालात। 2.5 घंटे का इंटरव्यू, आप जरूर देखिएगा वो। जी जज़ाकल्लाह, मैं ये ज़रा ज़ियारत भी करवा देता हूँ। ये रहा जनाब, ये है, और ये आमिर भाई हमारे जो हैं
ان کا جو یہ معصومانہ چینل ہے زیتون FM پلس ہے، یہ اس کے اوپر پڑا ہے، یہ یہیں پہ ہوا تھا. یہ چینل ان دنوں بوجہ مرمت بند تھا تو یہ اس پہ ہوا تھا اور یہ پورا پڑا ہے. یہاں ہم نے اس کے 2 پارٹ کر کے اپلوڈ کیا ہوا ہے الگ الگ، لیکن یہاں پورا 2 گھنٹہ 36 منٹ کا پورا یہ پڑا ہے. اسے آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ اس کا لنک بھی ویسے میں اس کو دے دیتا ہوں یار، اگر کسی نے دیکھنا ہو تو یہ کاپی کر کے میں چیٹ میں دے دیتا ہوں تاکہ یہیں سے اس کو وہ سیو کر لیں واچ لیٹر میں اور بعد میں اس کو دیکھ لیں. یہ لنک ہے، یہ نیچے تینوں چینلز کے اوپر جہاں اسٹریم چل رہی ہے ان پہ جا چکا ہے. اچھا حاجی صاحب واپس آئے ہیں. السلام علیکم رحمۃ اللہ. حاجی صاحب اپنا مائک آن کیجئے گا، یہ ذرا آپ نے بند کیا ہوا ہے، اس کو آن کریں گے. نہیں سمجھ آ رہی میرے خیال میں. عرفان صاحب السلام علیکم رحمۃ اللہ. ہیلو عرفان صاحب، اگر آپ مجھے سن پا رہے ہیں تو مائک اپنا آن کر کے کائنڈلی آپ کا جو سوال ہے وہ کیجئے. میرے خیال میں یا تو میری آواز آ رہی ہے آپ ساتھیوں ہاں کو؟ جی آ رہی آئی ڈونٹ نو کیوں کالرز کو نہیں جا رہی ہے. بارہ عرفان اچھا جزاک اللہ. اچھا چلیں وہ لیو کر گئے ہیں میرے خیال میں. نیٹ کا ایشو ہے، اب پتہ نہیں کوئی ایشو ہے اس حوالے سے. بہرحال عامر بھائی، آج کا جو ہمارا شو تھا اس کے اندر جو ہم نے مرزا صاحب کی جو کنٹرڈکشنز ناظرین کے سامنے رکھی، اس حوالے سے آپ کا کوئی آخری کوئی پیغام اس قادیانی کلٹ کے لیے، غلام احمدیوں کے لیے کچھ آپ پلیز. میرا اختتامی کلمات یہی ہے کہ یار اپنے انداز کو دعوتی کیا جائے اور اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت اور خلق کے حوالے سے سورہ آل عمران کی ایک آیت بڑی پیاری ہے. وہ فرماتے ہیں کہ وَلَوْ كُنْتَ غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضَّ مِنْ حَوْلِكَ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضَّ مِنْ حَوْلِكَ. آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ کمی بیشی معاف فرمایا اللہ تعالیٰ نے جو قرآن میں فرمایا ہے کہ اے اللہ کے رسول، اللہ کی رحمت سے اللہ نے آپ کے دل کو نرم کر دیا ہے. اگر آپ سخت دل کے ہوتے، یہ لوگ آپ کے ارد گرد سے چھٹ جاتے، بھاگ جاتے، آپ سے نفرت کرتے. یہ آپ کی خوش اسلوبی، خوش اخلاقی تھی کہ آپ کی سخت باتوں پر، آپ کی کڑوی باتوں پر جو کھرا سچ ہوتا تھا اس پر بھی لوگ یہ کہتے تھے کہ یار یہ بندہ بد اخلاق نہیں، اس بندے کی باتیں سن سکتا ہے بندہ، ایسا نہیں ہے کہ سنی نہیں جا سکتی. میں صرف یہ چیز کہوں گا، اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے ادعوا الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن. اللہ کے رستے کی طرف بلاؤ حکمت کے ساتھ، اور اگر کبھی کوئی مجادلہ کو، مکالمہ کو، بحثہ ہوتا ہے بڑی حکمت کے ساتھ کرو اور دلیل موعظہ حسنہ کے ساتھ کرو، اچھی دلیل کے ساتھ کرو. صرف میں یہ کہتا ہوں کہ جس طریقے سے ہم غیر مسلموں کو دعوت دینے کی کوشش کرتے ہیں، اسی کیٹیگری کے اندر جماعت احمدیہ کے بارے میں بھی یہی جذبات رکھ کر ایک دعوت کا انداز رکھیں. انشاءاللہ ان کو سمجھ آئے گی، اللہ تعالیٰ توفیق دے گا، سمجھ آئے گی. ہمارا کام مسلمانوں کا یہی ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تمہاری امت کی جو بہتری اور بڑے اعزاز کی جو بات تھی، اس کی وجہ پس منظر جو علت تھی وہ یہ تھی کہ تم دعوتی انداز کے اندر بات کرو گے، جلادی انداز کے اندر نہیں، محکمانہ انداز کے اندر نہیں، ججمنٹل انداز میں نہیں. بس میری یہ گزارش ہے آج کے صرف ایک گڈ پیغام یہ ہے کہ یار اپنی زبان کے اندر تاثیر پیدا کرو. بات جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں پر طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. بہت شکریہ. جزاک اللہ. جی شیخ صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ تھینک یو فاروق. میں جو عرض کرنا چاہوں گا وہ اپنے تمام دوستوں سے، بلکہ میری یہ ریکویسٹ اور اپیل جو ہے ٹو مائی آل مسلم بردرز اینڈ سسٹرز نو میٹر ویئر دے لیو، کہ فار گاڈ's sake please leave your sect away, just come to one center, and your center is Quran. Just stick with the Quran. Call yourself Muslim and only Muslim. Don't mention your sect. This is the against teaching of Quran. میری تمام اپنے مسلمان بہن بھائیوں سے یہی درخواست ہے کہ تفرقہ بازی چھوڑ دیجئے، اپنے آپ کو
देवबंदी, बरेलवी, सुन्नी, शिया, ये वो जो भी वगैरह वगैरह आपने अपने साथ लगाया हुआ है, इसे छोड़ दें, अपने आप को मुसलमान कहलाएं। जो शख्स इस्लाम को मान लिया, जिन्होंने ईमान ले आए, वो मुसलमान हो गए। तो मुसलमान बनिए, ना कि कुछ और। इसी में आफियत है। दूसरी बात मैं आपसे ये अर्ज करूंगा कि जो अभी बात आमिर ने की है, ये बड़ी खूबसूरत बात की है कि हमारा अंदाज जो है, जो दाई का अंदाज होता है प्यार और मोहब्बत का, हमें उसे अपनाना चाहिए। किसी तौर पे भी किसी किस्म का जबर, किसी किस्म की सख्ती, किसी किस्म का जुल्म, किसी किस्म का किसी के साथ ऐसा रवैया जो उसको दुख दे, ये नहीं होना चाहिए। ये मुसलमान की निशानी नहीं है। गाली देना, बुरा भला कहना, ये मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी का शेवा हो सकता है, एक मुसलमान का नहीं। इसके अलावा कि वो जो दो, एक किताब अंदर की बातें जो हैं जिस पे हम बात कर रहे हैं वो, और दूसरा वो इनके अहमदिया कल्ट के खलीफा किस तरह, इसके दो जो हैं लिंक्स के लिए, इन दोनों को पढ़ने के लिए जिन लोगों ने मुझे मांगी थी वो मैं दे चुका हूँ, लेकिन हो सकता है मैं किसी का भूल गया हूँ, रह गया हूँ, या वो नीचे चला गया हो, तो मेरी गुजारिश है कि मुझे दोबारा मैसेज करके वो मुझसे ले सकते हैं और मुझे खुशी होगी उनको देते हुए। बाकी अपना ख्याल रखिएगा। कोई ऐसी बात हो, कोई ऐसा सिलसिला हो, डायरेक्ट ये नंबर है मेरा, इसके ऊपर आप मुझसे कॉल करके डायरेक्टली पूछ सकते हैं, इससे पहले कि खाम किसी बदजन्नी में या अपने क्यास में जाएं कि जी ऐसे तो नहीं है वैसे। यू कैन मेक श्योर डायरेक्टली फ्रॉम मी। अल्लाह आपका साथी हो। बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़ शेख साहब, आमिर भाई, अल्लाह अल्लाह हाफिज़। निगहबान। थैंक यू।